Kami mardom ki rur कारण के जनगा वाव इलाके मर्दुमा देखा दनियो दरी मर्दुम ना हमारे परदादा बुजुर्ग लोग गधों ऊंटों से ईरान से तेल दूसरे सामान वगैरह लुंगियां ले आके बेचते थे। ने डिमांड हमेशा कि जुमाई छुट्टियां भी खत्म पे करें और मैं 600 गाड़ियां पे बढ़ाए ने ऐसा तो आधार तक में बढ़े कंप्यूटर लैब perché मैं कंप्यूटर लैब जेंद वके रास्ते आई तो कंप्यूटर सामान नहीं हुकूमत बलोचिस्तान सूबाई वजीर मीर ज़हूर अहमद बुलेदी की हिदायत पर बलोचिस्तान की तहसील बुलेदा में 5 अक्टूबर को ज़िले इंतज़ामिया केज की जानिब से अवामी खुली कचहरी का एहतमाम किया गया। खुली कचहरी में हल्का बुलेदा से मुंतखब नुमाइंदा सूबाई वजीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट मीर ज़हूर अहमद बुलेदी, कमिश्नर मकरान दाऊद खान खिलजी, डिप्टी कमिश्नर केज इस्माइल इब्राहिम बलोच, मुख्तलिफ सरकारी सिविल महकमों के अफसरान समेत अवाम की बड़ी तादाद मौजूद थी। खुली कचहरी में तुरबत टू बुलेदा रोड, बुलेदा मॉडल टाउन प्रोजेक्ट समेत मुख्तलिफ तरक्याती स्कीमों, बॉर्डर ट्रेड, महकमा सेहत, तालीम, आबनोशी समेत दीगर अवामी नौयत के मसाइल पर लोगों ने इजहार ख्याल किया। सूबाई वजीर मीर ज़हूर अहमद बुलेदी, कमिश्नर मकरान दाऊद खान खिलजी और डिप्टी कमिश्नर केज इस्माइल इब्राहिम समेत दीगर अफसरान ने लोगों को तसल्ली बख्श जवाबात दिए। जरगा में बुलेदा जामरान के लोग क्या कहते रहे और सूबाई वजीर और अफसरान ने क्या क्या जवाबात दिए, आइए आप भी देखें। और दूसरे इदारों के जो ऑफिसर्स आए हैं बुलेदा में, इस जैसी कचहरी में उनको खुश आमदीद कहता हूँ। हम कई अरसों से इस जैसी कचहरी के मुंतजर थे कि हमारे जितने इदारे हैं वो आएं, हमसे मिलें, हमारी सुने, उनकी बस तक की हद तक जो कामें हो सकते हैं वो करके हमें दिखाएं। सबसे पहले हमें तालीमी, सेहत और दूसरे जो हमारे सरकारी इदारे हैं उनका तो हमें पता है और आप सभी हजरात को पता है, इसीलिए प्राइवेट स्कूलें खुली हैं, इसीलिए प्राइवेट अस्पतालें खुली हैं, इसीलिए लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में और बीमार मरीजों को प्राइवेट अस्पतालों में ले जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ हमारे जो ज़रूरियात हैं, बुनियादी हुकूक हैं, वो पूरे नहीं हो जा रहे हैं। तो हम अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल्स में ले जा रहे हैं, प्राइवेट अस्पतालों में इलाज के लिए ले जा रहे हैं। मुझे बात करने दें, मैं एक बंदा बात नहीं कर रहा हूँ, ये सारे अवाम जो बैठे हैं उनका नुमाइंदा हूँ। और सब मुझे कह रहे थे कि जाके आप हमारी बातें करें, और ये लोग सर मुझे जानते हैं, कमिश्नर साहब ज़हूर साहब भी इलाका के एतबार से मुझे जानते हैं, डीसी साहब भी मुझे जानते हैं, उनसे मिला हूँ कई दफ़ा बहुत से मसाइल के बारे में। हमारा सबसे अहम मसला मईशत है सर, सबसे बड़ा मसला मईशत है। हदीस में है कादल फक्र अन यकून कुफ्रा, तंगदस्तियां लोगों को खुदा के न मानने पर मजबूर कर देती है। कादल फक्र अन यकून कुफ्रा, हमारा मईशत सिर्फ एक ही बॉर्डर पे चल रहा है, ये आज से नहीं। हमारे परदादा बुजुर्ग लोग गधों ऊंटों से ईरान से तेल दूसरे सामान वगैरह लुंगियां ले आके बेचते थे। आप रेशमी दस्माल बलूचा मालूम है, आके बेचते थे, अपना गुसर बसर इसी में करते थे। और अब भी पूरे मकरान का, खुसूसन डिस्ट्रिक्ट केज का सारा दार मदार बॉर्डर पे है। बॉर्डर पे बाद में सिक्योरिटी एतबार से ये जो टट वगैरह लगने शुरू हो गए, उस जमाने में भी लोगों की रिएक्शन निकलते गए, हम आते गए,
बातें करते गए इंतजामिया से और एफसी से। उस जमाने में बॉर्डर एफसी के हवाले में था, हमको तसल्लियां दी रही थी कि बॉर्डर के हवाले से 4 पॉइंट खोलेंगे। उस जमाने से मैं उस जमाने की बात कर रहा हूँ। सारे मेरे हजरात बेटे हैं, सारे लोग मेरे बेटे हैं इलाके के, कि हम 4 पॉइंट खोलेंगे दश्त में, मंद में, बुलेदा में। ये अभी जो चल रहा है, इसके अलावा जाल की जो खुला हुआ था वो बंद किया गया, सिक्के से खुला हुआ था वो बंद किया गया, उनको भी चलाएंगे। हम इसी उम्मीद पे बैठते उस जमाने में मेरे दाढ़ी काले और सफेद थे, अब सारे सफेद बन गए हैं। अब तक वो वादे हमसे पूरा नहीं किए गए। मेरा एक सवाल ये है कि बॉर्डर पे शुरू दिन से आप लोगों ने हमें वादा दी थी कि ये 4 पॉइंट खोलेंगे, ये अब तक खोले क्यों नहीं गए? कोई मुझ पर हो, कोई बंदा हो, वो वापड़ा वालों को मेहनत लेला करे, आ जाओ हमारे साथ आ जाओ, हम आपको गाड़ी दे देंगे, आपको तेल दे देंगे, आपको दूसरा तीसरा भत्ता दे देंगे, ये तार लगाओ। हमारे साथ ये ज्यादतियां हो रही। वो बिलिंग की बारी होती है, आप बिल नहीं देते हो। पूरे पंजाब के फैक्ट्रियां चल रही हैं यहाँ पे विदाउट बिल पे। कौन बिल दे रहा है? लेकिन हम बिल भी देते हैं, हम ट्रांस भी बना ली, हम खंबे भी लगा दी, ट्रांस पे उनको गाड़ी भी दे दी। हमने कौन सी गुनाह की है? ये जो इंतजामिया बैठा हुआ है यहाँ पे, असिस्टेंट कमिश्नर बैठा है कि नहीं? होना चाहिए उसको। बुलेदा में एक बंदा सोराब से यहाँ पे खुश नहीं जा सकता कि उसकी मोटरसाइकिल खतरे में है सर। वो यहाँ पे खुश नहीं जा सकता क्योंकि उसकी मोटरसाइकिल छीन जाएगी। और बेचारा गरीब है, उसने पता नहीं कितने में मोटरसाइकिल ले लिया है। और इंतजामिया यहाँ पे पैसे भी ले रही, वो फ्यूल ले रही, नाम के यहाँ पे भर्तियां भी हो रही, लेवी से, पुलिस से। क्या मजाक चल रहा है? काबिल एहतराम सूबाई वजीर तरक्की और मनसूबाबंदी मीर ज़हूर साहब, कमिश्नर मकरान, डिप्टी कमिश्नर केच, दीगर काबिल एहतराम मुख्तलिफ इदारों के सरबराहान साहिबान और इलाका के अमायदीन मोतबरीन के अलावा दीगर तबकों से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम मुअज़्ज़िज़ीन का मशकूर हूँ कि आज मुझे गवर्नमेंट शहीद अय्यूब बुलेदा डिग्री कॉलेज बुलेदा की तरफ से बात करने का मौका दे रहे हैं। इंशाअल्लाह मुझे यकीन और एतमाद है कि मेरे बातों को गौर और फिक्र के साथ सुनेंगे और हमारे कॉलेज के मसाइल को ऐसा तरीके से हल करेंगे जो हमारे कॉलेज के मौजूदा वक्त के हालात के मुताबिक अहम मसाइल हैं, जो मौजूदा वक्त में इन मसाइल को हल करने की ज़रूरत है, जो कि इसके बगैर हमारे कॉलेज का तालीमी तरक्की में अहम रुकावट है। ज़हूर साहब लाते कारकर्दगी की आई अन्नू में कॉलेज तोका कोतक अन्नू ने 2024 से 2025 से बजट तोका 2000 फुट 4 दीवारी में कॉलेज है और 2 में कॉलेज है मेन गेट है, सेमी 1.5 किलोमीटर ब्लैक टॉप रोड है और 4 फुटसाल ग्राउंड है। वो चीज़ें में अहम पॉइंट हस्ता कॉलेज मसला हस्ता माँ ज़हूर साहिबा को मुकातिब हूँ माँ आइए गोशा कि मैं ये मसला शरीयत तरीके को माल पे करते हैं। अच्छा अवली मसला में हंसते कॉलेज टीचर कमी है, दूमी क्लासेस कमी है, पर्चे के मैं कॉलेज के इंटर कॉलेज बुद्धा अंडो डिग्री कॉलेज तो कश्ता तो आई तो हमारा क्लासेस अशद जरूरत है। जैसे मी टूर पर्चे के मैं अंडो कॉलेज तो 4 साल है तक मात के मारा मन केला टूर है न रास्ता के मतलब टन्ना बुरु है ताकि माहौल बेगिन दे ताकि हमें स्टूडेंट कमो की हमें चीज़ें तो का दिलचस्पी बुजुर्ग और देमा वो आने के शौकीन पे पा। अच्छा 4 सोलर सिस्टम आप पानी का मसला मतलब इसी के कूलर रेफ्रिजरेटर के लगी आपे वास्ता। अच्छा 5वीं लाइब्रेरी किताब मसला हस्ते, बसेस का मसला अलंदूर टू मैनाज के बस उदा अलंदूर चीज स्टूडेंट हस्ता मेल पे चाहे फीमेल पे बसाइन नबुओ के वजह से अकाल जात करने का नया पर्चे के अच्छी स्टूडेंट हस्ते क्या ना गुंजाइश भी नहीं कचिदाची मतलब टन बुरानु एडीपी प्रोग्राम मतलब एडीएस प्रोग्राम मवत एडीए फोर्थ ईयर स्टूडेंट क्यों अब तुम्हें
गर्ल्स कॉलेज बच्चे के मैं अनु कॉलेज बॉयज आणि डिग्री कॉलेज है अनु कॉलेज गर्ल्स भी हमें कॉलेज चलाना गांगो अच्छा गर्ल्स कॉलेज का अलग करना या इसके बजट को बढ़ाना या कि मैं गर्ल्स वास्ते अलग कॉलेज बनाने या तो फिर मैं हमें बजट कम ज्यादा भी करें ताकि मैं एक 100 बीघा है बसानी वाला है कॉलेज वाला पूरा भी करते हैं अच्छा कॉलेज के लिए क्रिकेट ग्राउंड कॉलेज वास्ते क्रिकेट ग्राउंड की भी हमारा जरूरत है और कंप्यूटर लैब पर्चे के मैं कंप्यूटर लैब जिन दो के रास्ते आई तो कंप्यूटर सामान नहीं जहाँ तक आपने लॉ एंड ऑर्डर की बात की ये बिल्कुल 100% आप दुरुस्त कह रहे हैं। यहाँ पे कमिश्नर साहब और डीसी साहब रोज़ाना चोरी चकारियाँ होती हैं, लोग गैर महफूज हैं। पहले ये बात थी कि हमारे पास कोई रेजिडेंशियल एरिया नहीं है, तो पिछले टेन्योर में जो 20 एकड़ पे मुहित एक पूरा एक एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक बनाया है, आपका थाना भी मौजूद है यहाँ पे जो एसी और तहसीलदारों के रेजिडेंसेस भी मौजूद हैं, सड़क भी तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है, तमाम ज़रूरियात भी मौजूद हैं, आप खुद देख रहे हैं। अब कोई बहाना नहीं है कि यहाँ पे एसी या तहसीलदार ना बैठे। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर ज़हूर ने कहा कि लोकल सर्टिफिकेट के साइन के लिए जो है यहाँ पे लोग जाते हैं तुरबत, और पूरा बुलेदा एक म्यूनसिपल कमेटी है। मैंने चेयरमैन साहब से भी गुजारिश की है और चीफ को भी कहा, डीसी साहब को भी कहा है कि यहाँ पर एक इंफ्रास्ट्रक्चर बना है लोकल कौंसिल का, लोकल म्यूनसिपल कमेटी का, तो बराए मेहरबानी डीसी साहब आप कल से चीफ को हिदायत करें, जो चीफ है लोकल गवर्नमेंट का, उससे कहें कि आके यहाँ पे बुलेदा में स्टेशन हो जाएं। उसका फ़ायदा ये होगा कि लोग जो कौंसलर हैं रोज़ाना आएंगे, लोग भी अपने मसाइल हल करने के लिए आएंगे। आपका अगर एसी नहीं बैठेगा तो वो फिर लोगों की तर्जुमानी करते हुए आपके पास या कमिश्नर साहब के पास आएंगे, तो ये बड़ा ज़रूरी है। जहाँ तक आपने रोड सेक्टर की बात की, मैं अभी मंजूर और बहराम दोनों बैठे हुए हैं, इनको मैं कहता हूँ कि आप कोई पूरी ब्रीफिंग दें तमाम रोड पे। मंजूर को पता है काफ़ी अर्सा काम करते रहे, उस मुश्किलात भी बताएं। मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ, इंशाअल्लाह ताला कोई बात मैं आपसे छुपाऊंगा नहीं और कोई बात जो है बढ़ाऊंगा भी नहीं। जो हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने रखूँगा, और आप माशाल्लाह बाशऊर और ज़ीशऊर लोग हैं, आपको भी अच्छी तरह पता है कि मसाइल क्या हैं और उनका अदराक भी है और उनका हल भी आपके सामने है। एजुकेशन सेक्टर पे जो है, जिस तरह कमिश्नर साहब ने तफसीलन बात की, कुछ इनिशिएटिव गवर्नमेंट ने लिए हैं, लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि एजुकेशन सेक्टर और हेल्थ सेक्टर ऐसे दो सेक्टर्स हैं जिस पर बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, और वो हमारे बलूचिस्तान की ज़रूरियात को अभी तक पूरी नहीं कर पा रही। ये बात मैंने ना सिर्फ लोगों के सामने बात करता हूँ, मैंने काबीना भी बरमला कहा है और जहाँ जहाँ पे भी मुझे मौका मिला है मैंने ये बात की है। इस पर मैंने एक और स्कूल मंजूर कराया, जिस तरह ज़हूर साहब ने उसका मशवरा दिया। वो स्कूल मैंने इस तरह किया है कि उसकी जो गवर्नेंस स्ट्रक्चर है उसको मैंने चेंज किया है। यहाँ पे अगर आप कोई अदारा बनाना चाहता है, आप में से बहुत से नौजवान हैं, पढ़े लिखे हैं, अक्सर जो है समझते हैं कि सबसे पहले तो ज़रूरत एक गवर्नेंस मॉडल की होती है कि आप अदारा बनाना चाहते हैं तो अदारे को चलाएंगे कैसे, इसकी मैनेजमेंट कैसे करेंगे। सबसे पहले वो हमने देखा है, और कमिश्नर साहब के साथ मैंने काफ़ी हद तक इनके साथ मैंने बातचीत की है, इनके साथ मशावरत की है। बड़े अच्छे और काबिल हमारे अफसरान हैं, कमिश्नर साहब, डीसी साहब और बाकी, तो उनके तावन से हमने एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इस्टेब्लिश की है जिसका हेड कमिश्नर है, और इस कमिटमेंट के साथ कि जो भी अपॉइंटमेंट ये करेंगे मेरिट पे। इन्होंने प्रिंसिपल अपॉइंट किए है, टीचर्स अपॉइंट किए हैं, ना मैंने इनको सिफारिश की है ना मेरी इन्होंने सिफारिश सुनी है। 4 लोग आए हैं और मुझे नहीं पता कि वो कौन है, शायद तुर्बत के हैं, लेकिन आए हैं मेरिट पे। फिर मैंने वज़ीर आला साहब से 50 करोड़ लिए हैं एज अ सीड मनी, उनको किसी बैंक में डिपॉजिट किया है और वो इन्वेस्ट हो गए। उनके जो है प्रोसीड्स हैं, उनके जो इंटरेस्ट हैं वो आ रहे हैं। इसके अलावा एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपके सामने शायद आपने देखा होगा बन रहा है, उस पर हमने इक्तफ़ा नहीं किया है। मैंने डीसी साहब और कमिश्नर साहब से गुजारिश की है कि यहाँ पर एक उनका जो मेडिकल यूनिट है इसको आप स्कूल डिक्लेयर करें, और जो प्रोजेक्ट है बुलेदा का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट
वालों ने, उन्होंने अपने ही रिसोर्सेज से उसको जो है रिनोवेट किया है, तो उस पर जो है जल्द काम शुरू हो जाएगा। प्रिंसिपल साहब भी अपॉइंट हो गए हैं, बैठे हुए हैं यहाँ पे, साथ मेरिट पे आए हैं, बुलेदा के हैं, बड़े जो है ऐसे काबिल हैं। इंशाल्लाह ये अगले कुछ दिनों में ये काम शुरू हो जाएगा और मुस्तकबिल में आप देखेंगे कि आपको 10-15 सालों में बलूचिस्तान लेवल का जो है एक बेहतरीन स्कूल यहाँ पे खड़ा होता हुआ नज़र आएगा। और उसके फीस स्ट्रक्चर हमने ऐसे रखे हैं, मैं तो इस ओपिनियन में मेरा ये था कि जी मुफ्त में पढ़ाएं। गवर्नमेंट ने इतना ख़र्चा किया है, इतने पैसे इन्वेस्ट कर रही है, तो लोगों को मुफ्त तालीम मिले। लेकिन चूँकि एजुकेशनिस्ट, कमिश्नर और बाकी सारे इस ओपिनियन में थे कि नॉमिनल से चार्जेस हों, उसमें 25% स्कॉलरशिप हो। चूँकि मैं नुमाइंदा था, मैं तो लोगों की बात कर रहा था, लेकिन चूँकि हमने एक ऐसा स्ट्रक्चर खड़ा करना था जिसका मुकाबला पूरे बलूचिस्तान लेवल या पाकिस्तान लेवल के स्कूलों के साथ हो, तो उसकी बुनियाद हमने रख ली और बड़ा अच्छा बुनियाद रखा है। शायद ये बात अभी बहुत से लोग समझते हैं या बहुत से नहीं समझते, लेकिन जब ये आहिस्ता आहिस्ता ये एक तनावर दरख्त बनेगा तो आप लोग देखेंगे कि इसके क्या फ़ायदे हैं। हेल्थ सेक्टर एक बहुत बड़ा मसला है। यहाँ पे हमारे RSCs बने हैं, BHUs बने हैं, बिल्डिंगें खड़ी हैं, ना डॉक्टर है, ना अद्वियात हैं, डॉक्टर हैं बैठते नहीं हैं। उसका मैंने ये सोचा है कि इसको कोई ऐसा तरीका बनाया जाए कि एक स्टेट ऑफ द आर्ट एक हॉस्पिटल हो और वो लोगों को जो है उसके फ़ायदे यहाँ पे मिले। तो उस पर मैंने एक इनिशिएटिव लिया है। एक 50 बेड का हॉस्पिटल यहाँ पे बनने जा रहा है, जिसका गवर्नेंस मॉडल भी उसी तरह जो स्कूल का है उसी तरह होगा। उसकी बाकायदा सूबाई असम्बली से उसकी एक एक्ट को मंजूर कराऊंगा। फिर इसमें जो उसकी जो रिकरिंग बजट है वो 1 लाख ग्रांट होगा। एक गवर्नमेंट एक जो है साल के ग्रांट देगी और इसके डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स और बाकी जो सपोर्टिंग स्टाफ है वो मार्केट से लेंगे। जिस तरह स्कूल का हमने किया है कि एक टीचर के लिए 1.5 लाख तनख्वाह रखा है, शायद ये स्कूल में नहीं है। चौकीदार के लिए जो है 50,000 तनख्वाह रखा है। इसी तरह क्लर्क के लिए 70,000 तनख्वाह रखी है। प्रिंसिपल के लिए 3 लाख रखा है। यही मॉडल हम हॉस्पिटल के साथ करेंगे। जो डॉक्टर होगा उसको हम मार्केट से डबल तनख्वाह देंगे, जो स्पेशलिस्ट होगा उसको भी डबल दे देंगे, ताकि मार्केट से लोग आएँ। तो इंशाल्लाह ये अभी तो आइडिया की हद तक है। इसके लिए मैंने जो डिप्टी प्रोजेक्ट डायरेक्टर है खुर्शीद, उसको लाहौर भेजा हुआ है। वो वहाँ पे उनका पंजाब की कोई है कंसल्टेंसी विंग शेड्यूल डिपार्टमेंट की, उनके साथ नूरुल अमीन मेंगल हमारे सेक्रेटरी हैं, हमारे अच्छे दोस्त भी हैं, वो पंजाब में होम सेक्रेटरी हैं। तो उनके तावन से वो इसका PC1 बना रहे हैं। तो इंशाल्लाह 1-2 महीने में उस पर काम शुरू हो जाएगा। इसके साथ मैं ये कर रहा हूँ कि ये हॉस्पिटल बनेगा और एक ऐसा मैकेनिज़्म तैयार करूँ कि यही हॉस्पिटल किसी RSC को अडॉप्ट करे और उस पर जो है सर्विसेज देना शुरू कर दे। अब चूँकि उस पर इतना बड़ा ज़्यादा काम नहीं हुआ, सिर्फ आइडिया की हद तक और PC1 की हद तक है, तो वो इंशाल्लाह हो जाएगा। जहाँ तक ये रोड्स की बात की, तुर्बत बुलेदा रोड बहुत पुरानी सड़क है जो बन रही है और बहुत सी बातें हुई हैं, बहुत सी मीडिया ने उन पर भी डिस्कशन किया है। हमारे जो सियासी लोग हैं उनकी जो है वो जनरल टॉक भी है। ये 2009 को जब मैं MPA बना तो इस सड़क की मैंने मंजूरी ली। बहुत से लोगों को याद होगा, अगर वाजा अब्दुल्ला मुराद साहब यहाँ बैठे हैं तो उनकी याददाश्त में ज़रूर ये बात है कि अहमद बख्श लेडी साहब उस वक्त एडिशनल चीफ सेक्रेटरी थे प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के, जिसका मैं वज़ीर हूँ, और GDA के भी DG थे। तो उनको से मैंने गुजारिश की, बुलेदा में लाया उनको। ये जो पहाड़ी सिलसिला है मकान से लेकर मेस्केन तक, ये सेक्शन मैंने मंजूर कराया 45 करोड़ का। खैर वो चले गए। फिर मेरे लिए एक मसला खड़ा हो गया कि ये मैं इसको कैसे एग्जीक्यूट कराऊं। एक्सीएन साहब से कराऊं। एक्सीएन साहब तो जस्ट इसको एक रोड समझ के जो है करेंगे। फिर अहमद बख्श लेडी जब चीफ सेक्रेटरी आए तो उनके साथ मैंने मशवरा किया। इसकी मैंने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट बनाई, खुसूसन में नौजवान पढ़े लिखे लोगों के लिए ये कह रहा हूँ। और कमिश्नर साहब जो हैं उसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर लग गए। उस वक्त कमिश्नर साहब जो हैं शुएब गोला थे, वो भी मेरे साथ आए, इस पर काम शुरू हुआ।
2012 में इस पर एक अटैक हुआ, ठेकेदार के 7 मजदूर शहीद किए, वो भी ऑन रिकॉर्ड है, सबके सामने है, सबने देखा है, सुना है। ठेकेदार भाग गया वहाँ से। 2014 में जब शहीद अजीम जान बने MPA तो उन्होंने कोशिश की, दोबारा काम शुरू हुआ। उस वक्त ठेकेदार शायद अल्लाह बख्श, वाजी नसीर और हमारे चेयरमैन इस्लाम बहादुर साहब थे। उनकी मशीनरी जलाई गई, FC ने रिटेलिएट किया, 3 लोग मारे गए और काम बंद हुआ। 5 साल में काम बंद रहा। 18 में मैं दोबारा आया, दोबारा मैंने काम स्टार्ट किया। जो पुराना ठेकेदार था उसको फारिग कर दिया और कमिश्नर को मैंने कहा कि इसको पैकेज में बांटें, 2 पैकेज कर दें। अब चूँकि ठेकेदारी निज़ाम को शायद कुछ लोग समझते हैं, हमारे इंजीनियर्स बैठे हुए हैं, उनको तो अच्छी तरह पता है कि जो ये सड़क मंजूर हुई थी वो 1998 के रेट्स, शेड्यूल रेट्स के मुताबिक हुई थी। 98 का शेड्यूल रेट मतलब ये है कि 98 में जो उस वक्त सीमेंट, सरिया और बाकी जो लवाजमात हैं, डांबर, ट्रांसपोर्टेशन, उसकी कॉस्ट के मुताबिक थी। तो ठेकेदार साहब ने कहा कि भी मैं इस रेट पे तो काम नहीं कर सकता, अभी तो 2018 है, 98 में तो ये चीज़ें जो है बहुत सस्ती मिलती थी। इसको मैं उठा के काबीना ले गया। लेकिन उस वक्त 2 प्रोजेक्ट्स और भी शुरू किए थे। फ़ेज़ 2 हमकान से आगे जाता है, एमेट को कनेक्ट करता है। फ़ेज़ 3 जो मेस्किन से आगे शहीद जंगजा, उस वक्त यहाँ तक आता है। इन तीनों को पहले 3 PSDP नंबर थे, तीनों को क्लब कर दिया, इकट्ठा कर दिया, वो आ गया मेरे ख्याल से 72 मिलियन का, लेके फिर उसको 98 करोड़ तक आ गया। जब मैं उसको ले गया काबीना, तो काबीना ने इसको शेड्यूल रेट दिए 2014 के NHA के रेट, जो इसकी कॉस्ट बढ़ गई 98 से ये बढ़ के 1 अरब 40 तक पहुँचा। फिर चीज़ें आगे बढ़ती गई। मैं चूँकि उस वक्त वज़ीर ख़जाना था, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये अगर यहाँ पे मैं बनाऊँ और आगे फिर कौन बनाएगा। फिर मैंने कमिश्नर साहब को कहा कि DC1 बनाएं, उसको ले आएँ। कुछ उसमें कमज़ोरियाँ थी, उसमें फिर शहीद जंगजा से लेकर यहाँ तक ब्रिज तक उसको मैंने ऐड किया, ऐसी कॉस्ट जो है 2 अरब 40 तक पहुँच गई। फिर ये सिलसिला चलता रहा, काम होता रहा, ठेकेदार रोज़ाना रेट्स पर। एक दरमियान में एक इन्फ्लेशन आया, तकरीबन आपको याद होगा 19, 20, 21, 22 में महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई। अगर मार्केट में सरिया जो है वो 1.5 लाख का था तो 3 लाख तक पहुंच गया। सीमेंट की कीमत इस तरह डबल हो गई, इसी तरह डांबर की कीमत डबल हो गई। ठेकेदार रोता रहा रोज़ाना कमिश्नर के पास कि भाई ये रेट तो बहुत सख्त है, मैंने तो बहुत ज़्यादा काम करना है। फिर उसको 2022 में और रिवीजन की तरफ ले गए और अब सिलसिला ये है कि ये तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। कल परसों मैंने कमिश्नर साहब को एतमाद में लिया, मैंने ठेकेदार को बुलाया, एक्शन भी बैठा हुआ है उसको भी बुलाया। इसके साथ मैंने ठेकेदार को कहा कि भाई 4 और ठेकेदार आप मिल जाएं, इसको मुझे 15-20 दिन में कंप्लीट करके दें। तो अभी शायद कुछ काम तो हो रहा है, लेकिन 2-3 दिन बाद आप देखेंगे कि वो 7 कोई डंपर मज़ीद ला रहे हैं, इस पर 1 और पेवर मशीन ला रहे हैं, 3 मिक्सचर मशीन ला रहे हैं, 1 एक्सीवेटर और 1 जैक हैमर ला रहे हैं। ब्रिजेस का काम थोड़ा एक चूँकि ब्रिज और कलवट उनका अपना कोई जो है तरीक़ाकार होता है कि ब्रिज जब तक आप ये जो गर्डर्स हैं ये इनको ऊपर नहीं चढ़ाएंगे तो ये काम आगे नहीं बढ़ेगा। अब चूँकि पहाड़ी एरिया है, यहाँ पे क्रेन का आना बड़ा मुश्किल है, तो वो मज़दूर बेचारा लगे होते हैं। तकरीबन एक जो गर्डर है वो 2-3 दिन में वो ऊपर कर रहे हैं। मैंने कल ठेकेदार साहब को परसों बल्कि उनको कहा कि आप अपनी मज़दूर बढ़ाएं और इसको जल्दी से मुकाएं, तो इंशाअल्लाह ताला ये बुलेदा जो वाली सड़क है ये मुकम्मल हो जाएगी। इसमें मैं आपको यकीन से कहें पूरे मकरान में आपको कहीं पे काम होता हुआ नज़र नहीं आएगा। आप जाएं मन, तुम, दश्त, बाकी जगहों पे, लेकिन यहाँ पे आपको काम होता हुआ नज़र आएगा। और
پولیٹیکلی جو میرا کریڈٹ جانا چاہیے اس کو شاید کوشش کر رہے ہیں کہ جی اس کو ہم اس کی جو ہے نگیٹو اسپیکٹ بیان کریں. یہاں تک کہ ڈان نیوز پیپر میں لوگوں نے دیا ہے, کچھ ٹاک شوز میں بات ہوئی ہے. میں نے ڈان والوں سے بھی بات کی اور خود بات کی اور میں نے ساری جو ہے رپورٹ ان کو بھیجی. تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہاں پھر آپ خود کلیریفیکیشن دیں. میں نے کہا آپ نے جو ایک مخمصہ پھیلایا ہے یا جو غلط بات کی ہے لوگوں کے سامنے, آپ اس کو ثابت کریں. آپ کو تو پتہ نہیں ہے. اب یہ 23 کلومیٹر کٹنگ, مجھے کوئی بتائے 23 کلومیٹر کٹنگ, 64 اسٹرکچرز اور 5 بریجز, آپ مجھے یہ 2.5 ارب میں کر کے دکھائے. بہت سے انجینئرز ہیں, پڑھے لکھے نوجوان یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو چیزوں کو سمجھتے ہیں. اگر یہ اس ریٹ پہ یہ سڑک کوئی بنائے کم از کم 5 سے 6 ارب کا ہوگا, کم از کم اس ریٹ پہ بنائے. تو میں کسی کی بات سے نہ پریشان ہوتا ہوں, نہ میں اس کو جو ہے پریشرائز ہوتا ہوں. میں نے جو عوام کی خدمت کرنی ہے, جو کمٹمنٹ میں نے اپنے عوام کے ساتھ کی ہے, اس کو تو میں انشاءاللہ پوری کروں گا. بے شک کوئی بات کرے, کوئی اس پہ سیاست کرے, کوئی اس کو جو ہے کچھ اور رنگ دینے کی کوشش کرے. جس دن میں راستے میں بھی آ رہا تھا, میں نے کمشنر صاحب کو بھی کہا ہے کہ بھائی لوگوں کو ہر صورت میں بلیک ٹاپ بنا کے ہم نے دینی ہے, وہ 20 دن کے اندر آتا جیسے ہو. ٹھیکیدار کام نہیں کرے اور ٹھیکیدار لائیں گے اور لوگوں کو لگائیں گے, ہم نہیں کر کے دیں گے. نمبر 2, جہاں پہ یہ ٹاؤن پلاننگ کی جو بات ابھی انہوں نے کی کہ بڑا انہوں نے اچھا کہا. جب میں 2018 میں فائنانس منسٹر بنا تو میں نے یہ آئیڈیا لیا کہ بولے تھا کیوں ایک پلانٹ سٹی نہ بنایا جائے اور لوگوں کو جو ہے وائڈنٹ سڑک بنا کر دی جائے. یہاں پہ ایک بہترین ایڈمنسٹریشن کمپلیکس ہو جس میں ہماری ساری سرکاری دفاتر ہوں, سروس ڈلیوری کریں. ہماری لوکل گورنمنٹ کا جو نظام ہے وہ ویل ایکپٹ ہو, اس کو ہم بنا کے دیں تاکہ ہم بیٹھیں لوگوں کی خدمت کریں. پولیس اور لیویز کے لیے جو ہیں بہترین تھانے ہوں تاکہ لوگوں کے جو مسائل ہوں ان کو حل کر سکیں. اس پر میں نے ایک پروجیکٹ منظور کرایا 1 ارب کا. اس وقت شاید یاد ہوگا میں نے سوشل میڈیا میں دے دیا تھا کہ یہ 1 ارب منظور ہوگا. تو جب اس وقت کمشنر سروے کے لیے آیا, اس کا پی ڈی میں نے کمشنر کو بنایا. کوسٹ سے لے کر میناز تک جو پروجیکٹ پیس بنایا تھا سی ڈبلیو نے, اس میں 8 کلوٹ ڈالے تھے, شاید 8 یا 9 مجھے یاد نہیں پڑتا. شاید منظور مجھے بعد میں بیل آؤٹ کریں گے, ان سے بھی میں کہوں گا کہ اس سے بات کریں. انہوں نے جب گراؤنڈ سروے کیا, کنسلٹنٹ آئے, اس وقت انہوں نے کہا کوسٹ سے لے کے میناز تک کوئی 49 کلوٹ بنتے ہیں. کمپنسیشن کمپوننٹ انہوں نے ڈالا تھا کوئی 2 کروڑ. جب لوگوں سے بات چیت کی اس وقت پٹواری صاحبان تشریف لائے, ڈی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. پٹواری صاحبان کا تو اپنا مزاج ہے, کسی نے مرغی اور بکرا کھلایا اس کا بڑھا دیا, کسی نے نہیں کھلایا اس کا کم کر دیا, تو وہ 18 کروڑ تک پہنچ گیا. اسی طرح اور بھی کمپوننٹس تھے. وہ 1 ارب کا پروجیکٹ جو ہے وہ کوئی 1 ارب 72 کروڑ یا 2 تک پہنچا. منظور ابھی بیل آؤٹ کرے گا. خیر کمپنسیشن والے ایشو 18 کروڑ شاید پیمنٹ ہو چکی ہے لوگوں کو, کچھ مزید رہتا ہے. ابھی لیٹسٹ یہ وقت اس کو بھی جو ہے اس کے ریٹس کا مسئلہ آیا. ٹھیکیداروں نے کہا کہ جی اس ریٹ پہ تو ہم کام نہیں کر سکتے. ابھی شاید بہرام گئے, میں نے پی این ڈی ڈپارٹمنٹ کو کہا ہے کہ ان کے ریٹ ریوائز کریں, اور شاید کر بھی دیے ہیں. لیکن کمپنسیشن ایشو کے کچھ مسئلے ہیں, اور میں نے بہرام صاحب کو, اور ڈی سی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ڈی صاحب مہربانی کریں کمپنسیشن کے مسئلہ جو ہے کل یا منڈے کو بلائیں. جو جینون ایشوز ہیں بیٹ اور چیک کے یہ حل کر کے دیں, میناز کے بھی کریں. اس پہ میری یہی خواہش ہوگی اگر انہوں نے ریٹ ریوائز کر دیے. بہرام کدھر ہے؟ منٹس ایشو گئے ہیں ریٹس کے؟ ہاں منڈے کو جائیں گے. ٹھیک ہے, آپ ایک کام کریں, اس کو اگر ہو گئے تو 10-15 دن میں موبلائز ہو جائیں. اور ایک کام کریں, بیٹ میں جتنے بھی رہتے ہیں دکانیں, میں ان کو خود گزارش کروں گا آپ ان کو میرے پاس بھی لے آئیں. ان کو میں اپنی پرسنل کمٹمنٹ دوں گا, یہ ڈیمولش کریں, اس کی جو ہے رائٹ آف وے ٹھیکیدار کی بنا دیں,
बेड चेक और ये सेक्शन पे जो है फुल फ्लेज काम शुरू करते हैं। सिक्योरिटी का मसला जो है कमिश्नर साहब और डीसी हल करेंगे। और इसके अलावा कुछ और भी सड़कें हैं। बुलेदा अब्दुई सड़क, अभी ये बुलेदा इसको बढ़ा के हमने एक्सटेंड किया है, जामुरान तक पहुंचाया है, तापलो तक सिरके से 5 अरब की सड़क मंजूर की है। बुलेदा परोम सड़क मंजूर है, परोम से जालगी सड़क वो भी मंजूर है। अब मसला यहाँ पे आता है वो है सिक्योरिटी का। मैं किसी से कोई बात नहीं छुपाऊंगा। आए रोज़ ठेकेदारों को धमकियाँ मिलती हैं। 2 साल यहाँ पे काम चला है। एक ब्लास्ट किया था यहाँ पे, इधर उसके काम में, इधर साथ ही कलवट पे काम हो रहा था। 2 पूरा ट्रैक्टर उड़ गया, 2 मज़दूरों के पाँव कट गए। वो बेचारा अभी मज़दूर जो हैं माजूर हैं और पता नहीं उनका क्या बना गरीबों का। लेकिन यहाँ और इसके अलावा जिस तरह यहाँ पे ठेकेदारों की मशीनरियाँ जलाई गई हैं, लेकिन मैं फिर भी इसको खातर में नहीं लाता। मैं सिक्योरिटी का बंदोबस्त करूँगा और मैं इस बात को भी खातर में नहीं लाऊंगा इंशाल्लाह कि कोई इस पर सियासत करे, कोई इस पर जो है अपनी नेगेटिव ओपिनियन दे। जहाँ तक मुझसे कोई पूछे, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि डेवलपमेंट को वो बालातर होना चाहिए। मैंने ईमानदारी से, एडमिनिस्ट्रेशन बैठा हुआ है, यहाँ पे जितने भी कंपनसेशन का मसला था, मैंने एक दिन भी ये नहीं कहा कि इसको कंपनसेशन क्यों दिए, इसको नहीं दिए, इसको क्यों कम दिए और इसको क्यों ज़्यादा दिए। हाँ, अलबत्ता जो लोग मेरे पास आए हैं उनको मैंने ज़रूर कहा है कि इनके साथ ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि तरक्की वो सबका है। तरक्की सिर्फ उन लोगों का नहीं है कि जिन्होंने मुझे वोट दिया। तरक्की के जो असरात हैं वो सब तक जाना चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि सियासत को हम जो है तरक्की से जो है वो तरक्की को सियासत से बालातर समझें, बालातर करें। जिस दिन हमने इनको बालातर किया, हम चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। मन ये सोच है कि हर वादा के तरह अदारा के बिल्ड करेगी, अदारा के जोड़ करेगी। आई वसाइला इजाफा बिका और दोमी वहाँ के अदारा के मस्तरे आई इख्तियार इजाफा बिका गुड़ तो आ रहे अकाउंटेबल को करें अदारा बैठे। ये टाइम में मैं सिलसिले शुरू करते था तकरीबन कोई 20 तो 9 या 80 तो इंटर कॉलेज में अपग्रेड को तो डिग्री कॉलेज स्टेटस दा है पूरे बलूचिस्तान आई तो का 4 डिग्री कॉलेज सिर्फ डिस्ट्रिक्ट कीचे मारा को बुलेदा उशाब तुम गर्ल्स डिग्री कॉलेज के आ बिल्डिंग का बना दे मतलब डिग्री कॉलेज स्टेटस इससे फाइनेंस से ओपन टू करनी तो इसी हमरा या 80 लाख का बगैर था कि करोड़ी आप माँ फंड दाता प्रिंसिपल डिस्पोजल आए तो का रेनोवेशन स्पोर्ट्स लाइब्रेरी नेशनल डेज और पियोल बसानी टूर खुसूसन से कॉलेज मवत इटे में बजट के जोड़ गोगा मवत मुश्तगों सेक्रेटरी फाइनेंस हो रहा था कंसर्न हमारे के सेक्शन अफसर आलो का था कंप्यूटर फर्स्ट कर रहा था मैं कॉलेज के डिग्री है इसी माँ टूर मध्य 5 लाख का था माँ के 20 लाख होता रामदा शायद मंदिर से कम को था लाटे में 20 लाख होता पियोले मध्य 10 लाख का था मत 30 लाख होता 30 लाख में इसी तो बुलेदा डिग्री कॉलेज है शहीद अयूब है और शहीद जाकिर डिग्री कॉलेज उशाब है और गर्ल्स डिग्री कॉलेज तौरपते सर नंबर हताशा डिग्री कॉलेज मकसद इशा के ईशानी में के ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है आप भी अभी और दो भी मैं स्टूडेंट रहना जिसने आल पाकिस्तान टूर मुकाबले सी दौरान का शायद शुमार शिफा इधर से वैसे आल पाकिस्तान टूर और अच्छा था शायद एरी वन आले शुता उशाब वाला शुता तो नुमा नज़ारे की चीज़ तो किसी तो जो मैं फाइनेंस वाले से दूरत को पता मैं इंडिया भले मायशी नहीं शी विजिट करने चाह रही नहीं आके समय जानू मसाइल है तो वक्त से कोई मावा खेल पर न जाए चीज़ें का मावा हल को था चीज़ें मज़ीद देने बजट के माहौल का बाकी समय के
टीचरांनी की भरती है रिव्युलेशन सरा 5 टीचर ये कम मन याद नहीं रायमुख साहब निश्ता रायमुख कैसे निश्ता शोए टीचर में भर्ती को तो रिव्युलेशन सरा शायद ड्यूटी गया है अच्छी क्वेश्चन ग्रुप भले मान लो दोस्त करी आता ही नाकाफी सफिशिएंट था तो मैं कोशिश करनी कि रिव्युलेशन बढ़ा ही नहीं बाकी शौक क्रिकेट ग्राउंड होते ही लाइब्रेरी बाकी मामला था आज नॉन डेवलपमेंट बजट अगर कम को तो मैं शायद वो कॉलेज में बोले दे मुस्तकबिल है वो ये अदारा के अच्छी मजबूत करें अमित जो मेरे दोस्त माशरा बेहतर दिखते हैं माशी के अल्लाह ताला मौका दाता तो हमारा अदारा प्रोडक्ट है हाँ दिखे हुए चीज़ें माँ करें भले माँ इंतज़ार करते कि रोड जोड़ भी माँ यूनिवर्सिटी है विश्ता की शक्ल सर्विस शुरू कर अन उशाबा 2 बस राव गए यूनिवर्सिटी हमारे वो फाइनेंस मिनिस्टर तो मान यूनिवर्सिटी फाइनेंस कमीशन बनाए मवाता चेयरमैन होते हैं अच्छी यूनिवर्सिटी यानी कि फंडानी के जो डिस्बर्समेंट है हर फाइनेंस मिनिस्टर का तो मवादी कमिटमेंट कि माँ शुमार ज़रा इजाफा करनी शुमा मनी अलकाज से ट्रांसपोर्टेशन सर्विस के लिए तो 2 बस उशाबा राव गए और डेरी कॉलेज बसी रह गए तो इलाका आ गए थे मंडुआ माँ इंशाल्लाह एज सून एज पॉसिबल पेशेवर रोड जोड़ भी होते हैं ब्रिज तैयार हुआ माँ तुरबत यूनिवर्सिटी वाला मिशन के इधर हम ट्रांसपोर्टेशन शुरू का वो बोले थे बंडुआ सौ सर बात यूनिवर्सिटी पर दिया तो वाजी सलीम साहब और मौलाना साहब बाग शर्र बरकत पब्लिक के मस्तरें जो जेड़ा और जंजाल हैं आई रोज़गार है ಈಗ ಪೇತು का है सीधा दो राय नहीं के रोज़गार जिसने आप बुनियादी ज़रूरत है क्या जिस इकोनॉमी जगह भी वाची के थे इकोनॉमी बेहतर भी थे जिसने ज़रिए माश बेहतर भी मर्द हमारा अमित जो दुनियाई आसूदगी शक्तर बेहतर रह सकते हैं एक आप शुमार दिमाग विषय क्लियर करने के सियासतदान एज अ मखलूक सियासतदान एज अ कुछ पॉलिटिकल पार्टी भी होते हैं पीपल्स पार्टी भी या नॉन भी या इंडस्ट्रियल पार्टी भी या बीएनपी भी आई अक्सर बेशतर क्वेश्चन भी कि पब्लिक सेंटिमेंट से बेचारे तो हमारे हिसाब आवाज भी करता है पब्लिक क्वेश्चन और पब्लिक के सेंटिमेंट पब्लिक के ख्वाहिशात पब्लिक के आई खिलाफ इस वक्त अपना जाए हर वादा हमारा काम के पब्लिक सोचते हैं अगप्पा चिराई जज्बात आकम मुचुक धीमा दर बयान तो आगे अटैचमेंट बनाई भी होती है भले चूँकि एक बॉर्डर इशू एक अच्छी जंजाल है और एक अच्छे मामले के मैं मकरान है तकरीबन पूरे बलूचिस्तान है 20-25 लाख मखलूक उन्हें रोज़गार वाबस्ता है तो एक गप पे सरा मज़ा ने डिबेट है डिस्कशन है चूँकि आज सलीम साहब वती अबर को कि पब्लिक का हम बुत्ता सियासतदाना हूँ वती सियासतदारा इसी तरह को था कैंपा हूँ मार्दो छोटे का तो हमें गप रब बुत्तगान भले तनिके तक के वाज़े मैकेनिज़्म ही नहीं कर देगा माँ हमारे टीम के आज सलीम साहब कमेटी भी नहीं कर रहा के साथ और तकरीबन एक पर 4-5 साल कैसे लगे मैं गुजारिश हमारे टीम आना को अपार्ट फ्रॉम देयर सेंटिमेंट्स के बार्डर रेगुलेट करने की जरूरत है अच्छे मैकेनिज्म में जोड़ भी हाँ मैकेनिज्म मर्दमाना ऑटोमेटिकली वक्त रिलीफ पैदा आर दिगा टोकनी ज़रूरत में भी आर दिगा के मेहनत ज़रूरत में भी आर दिगा के उसने खुशी ज़रूरत में भी तो हमारा उच्चा के ग्वादरा जलसा जुलूस चलेगा था माँ मुज़ाकराती कमेटी बोनो तो सरकार ने होगा चाहिए हमें बार्डर इशू डिस्कस भी तो माँ हमें हबरारा औदा मिल को कि ये इशू जो आसान नहीं ये कॉम्प्लिकेटेड है इसी तरह हमारा सज्जे पहलू है ना चार बस का एक मर्दमिया मशवरा दाते का कि सज्जी कोस्ट कार्ड चेक पोस्ट आता हम लोग ओपन कर ठीक है शादी का
भले तो एक चीज़ ही विचार कि ग्वादरा ईरानी की कमोडिटी है, ईरानी के जो सामान है, आई जो रेट है आ निस्बतन कम में चादी रसी मुल्क का मुख्तलिफ वजूहत हैं कि टैक्सेस वगैरह निस्ता हमें खातर रेट कम है. तो अगर इस शर्त ओपन करे कराची इन्वेस्टर के लाहौर इन्वेस्टर के बॉर्डर सरा मार्केट है जिसने परचेजिंग का सीधा भारत कराची लाहौर बोलते ही लोकल कंज्यूमर ही फायदा रसी. लोकल कंज्यूमर हमारे के राशन है हमारी कीमत जरूरत है पाकिस्तानी राशन की. तो मेरी गुजारिश है कि इसी तरह बाकायदा एक रिसर्च बेस्ड तहकीकी एक जिसने हिकमत अमली हुई कि आई तो का लोकल आरा फायदा नहीं आई तो का कराची पंचे नहीं सीटाना फायदा में भी तो आई तो का लोकल मखलूक का फायदा पता एक फैसला के मुंह के सेवा कोई एफसीएच में पसीगर में सेवा इंतजाम दिया पता हो नहीं गप्पा हमको बच्चा बॉर्डर तो का फोर्स मट करने का ज़्यादा फायदे में भी इशा मजीद रेगुलेट करने भले ई पॉइंट के शुमा कर रेस होता और डीसी साहब आन चुके इसी तरह तीसरा हमें सकबाज हवा होता बाज गप होता तो मुख्तलिफ मखलूका मुख्तलिफ आर्गूमेंटा गप होता वो दलीला गप होता कि मैं मखलूक रोज़गार फ़िलहाल वक्ती सूरत जो शेन दिगार लीस्ट या बॉर्डरें या शहरानी तो का हमें सर्विसेज हैं कसी नौकरी अलग कहता होती चुटकी लाभदा ये पेशा होता डन तो मर्दों खाली जैसे तो होता मेहनत मजदूरी होता हो रोज़गार ऐसा सही चलता सर्विसेज जो शेन बलाएं पैमाना ये देखना भी तो ना हुकूमत के रास्ते और उसी को सज्जे मखलूक आ रहा सज्जे नौजवान उसका पॉइंट करना दो में खलीज ओम आ रोज़गार मज़ीद कम हुआ है तो शरिक हुआ अगर बॉर्डर के शरिक करे ताना पशकपी एग्रीकल्चर कोई में चारी बने मचाना इंचो सकतने के पूरे मवादी लाभदार तो एक अप्पा तीसरा हम होता दूसरा बहुत उसने ये वाला काम तो एक अप्पा माहू कने भले आनी नीम का लाती जस्टिफिकेशन असता जस्टिफिकेशन ऐसा किसी बॉर्डर का मैनेज मकाने तो मैं वास्ता लॉ एंड ऑर्डर मदने जंजाली कभी तो मारा अच्छी के तंग तकलीफी हो गए अच्छे डरना हो हाँ जस्टिफिकेशन दो भी जस्टिफिकेशन आनी से कि ये दावा मकराना तक महदूद न भी कि कराची और हो गए ईरान हो तो पंजाब और हो गए इसी अच्छी मजने टैक्स से नुकसान नहीं हो तो एक अप्पा अक्सर बेशतर पॉलिटिशियन मैं मकरान अक्सर बेशतर पॉलिटिशियन मां बेचा एक अप्पा पॉलिटिकल क्रेडिट नजर ना मैं क्या डिनाउंस कर अक्सर बेशतर पॉलिटिशियन मिल आए ताकि ये शुमा आ चीज़ समाचार माँ ये चीज़ बेचारा कि 25-30 लाख मर्दों लाभ पड़ गए और रियासत हुकूमत ईशानी बुनियादी फ़र्ज़ है कि आवती मर्दमानी वास्ता रोज़गार मौके जोड़ बेका आहानी वास्ता हंचे हालात जोड़ बेका कि एक बाइज़तें और एक शाइस्तें नानी वार्ता फ़िलहाल चूँकि हालात अमी चो फ्रेजाइल हैं जंजाल अमी चो बाज़ हैं देखा फैक्ट्री इंडस्ट्री देखा दोस्तें इकनॉमिक एक्टिविटी नेस्ता इकनॉमिक एक्टिविटी में यकीन है इसी तरह अंचु के पेसरा मावती गप होता गाँव गप्पा करने सिर्फ फ़र्क किशन के माँ इस तरह सियासत ना होता माँ इस तरह बयानबाजी ना होता माँ इस तरह पब्लिक सेंटिमेंट साना बहुत अटैच करने की कोशिश ना होता भले वो मजबूती आवाज़ या वो मुदल्लले अंदाज या वो माँ अच्छी के में नाकसे अकले तो का गपत का माँ हांडी में तो इसी फ़ायदा इसी नुकसान अर्ची के रोज़गार के मवा के बिस्तर भी हालात बेहतर बा मखलूक बिस्तर मुतमईन भी और एक शर्रें पुरम ने माहौली जोड़ जो कि मुल्क के वास्ता में फ़ायदे हैं सूबे वास्ता में फ़ायदे हैं इलाके में
सड़क के मकसद एक दो माह मर ये रोड पे शुरू भी थे कम थ्रू के भी क्योंकि रोड है बाहर ही पता ही मैं टेंडर करने शुरू रोड शुरू नहीं मगर दो से तजवीज़ है एक तजवीज़ मैं मुतबरानी मर्दमानी के आने मगर शुरू शायद तो हम बोलते वापसी डिस्कस भी तो दो भी तजवीज़ है बेशक जी माँ इलाके मर्दों हुआ तेरोड़ा सिक्योरिटी दिया तो इशारे का भी इलाके मर्दों का दाद करना और बाज मशे सिक्योरिटी जंजाल वास्ता आई तो मन भले मानी चलते जो एक मुद्दमाना एक सजेशन है कि अभी मर्दों की रूड कारण की जनगा वाओ इलाके मर्दों में देखा डनियो दरी मर्दों ना आना मैं मर्दों बोलूँगा कभी जनन को चाहिए मैं इस सड़क का मैं गाड़ी के जोड़ बा मैं मखलूक का फायदा रसी मनोशी मनी जोड़ करें मनोशी की वजह ये रोड चम्मन हजार रंग चीज़ों से जोड़ बुता ये सरकार हजार बुत का माँ सिर्फ अमी कार बुता के PNDA वजीर बुत का माँ इसी निशानदेही होता है बाकी मना देगा है बड़ी एहसान इश्क को मन में इसका अगर हाँ नबू बड़ा माई जी साहब वाला गप्पे था वो आ तैयार है कि माशा सिक्योरिटी दे बोले उसी सबक कर दो से माए हमारा रिएक्शन टाइम पे दे माए कारा शुरू करने मावती पैकेटिंग में करनी ये कि शुरू भी तो मायदा के दर्जम बोलते हैं मत देख पा रही तो इंशाल्लाह शुरू होगी जहाँ तक मुझे तई बॉर्डर के जंजाल और मसला हस्ता हम बेसरा बनाई तकरीरी को रिसेंटली बिलावल भुट्टो साहब का बैठा आई दी वहीं तब सरदार सनाउल्लाह साहब उसने क्लियर कब्जा पर महाराष्ट्र का ये मामले ने कि माँ खामोश हैं कपड़े सरा या माँ दोस्ते मैं बिल्कुल माँ नजारा गए कि मैं मर्दमाना चोनी बराए नुकसानी बोल रहे हैं माँ एक गप्पा अच्छी अंदाजे जनक लूट गए अच्छी अंदाजे कनक लूट गए क्या कार्य जल भी माँ उन सर गोतो गप्पी जब मुझे सियासतदान जो से अरवादा पब्लिक सेंटिमेंट ड्राइव कमान मामा गप्पा भेजनी कि ये गप पूरे 1000-2000 मर्दों के निश्चित निशान वश भी बल्कि मैं कुछ करें सियासतदान में 5 साल मनी पॉलिटिकल कैरियर है गेश्त नजर साल तो बल्कि मैं चीज़ें जानी ये गोल दिग्गज नस्बत शतर बने तो का हस्ते कि माँ मादारा फोरम में तो भले मंशी अमा का भी कि आई हल ले दर पे मर्दमाना एक फायदे भी रसी मर्दमाना देखते हैं आई रिजल्ट भी रसी तो इंशाल्लाह एक गप्पा में गाफिल है और तई जो वतीजा में सत्ता कर दी माँ अप्रिशिएट करनी माँ दोस्ते सेकंड करनी माँ वती जो अदा करने माँ हो अमीर रेलवेंट फोरम में अब जाके मैं 10 रसी औजारा में मर्दवानी कर उसकी दसबंदी करने आम दोस्ते नुमाइंदगी करने तो ई में इलाके ज़रूरत है ई में जिसने रोज़गार है ई में जिसने मखलूक मुस्तकबिल है और जब तक कि देखा हमारा रोज़गार या ज़राए न रसी बराए मेहरबानी रियासत हुकूमत मारो से कोशिश मकसद इशे के मावती के अर्ची के जंजाला में मसला आके हंसता आहानी एक शर्रें जुस्ते गिशु बीवारी मिलते और माँ ही खातरा जी फैसल साहब आ रहा हूँ टेलीफोन को था मीर अनवर साहब आ रहा हूँ फोन को था कि आप आते हैं तो हाँ रिप्रेजेंटेशन भी देते हैं बल्कि बाजें अच्छे मर्दमाना मवत रबता को था कि अब बयान थे ताकि एक गप जिससे मैं डिस्कशन में भी अवामी एक जिससे जामिया निश्ता एक हल ले दर बेते हैं माँ अक्सर बेचता थी गप्पा ने इत्तेफाक करनी कि जंजाल हंसता के मर्ची मान तो गप करने जाए और लॉ एंड ऑर्डर एक मस्ते जंजाल है आइए जी पेसर माँ DC साहब आ रहा और कमिश्नर साहब आ रहा में जिक्र को कि आप फौरन वती जुस्ते हैं इंतजामिया द स्टेशन पे का तीसरा ये बुद्धा के बहाना मी बुद्धा के दा जुस्ते मारा रेजिडेंसेस ने इसते मारा जुस्ते अकोमोडेशन ने पर हम बीस तक करे पूरे कम्प्लेक्स से बनाए तो मर्ची माशुमारा निश्चित गप्पान ने और नु आन के रहच बहाना ने के उदा असिस्टेंट कमिश्नर या तहसीलदार या लेवीज नफरी मनिंदी तो मर्दमानी जुस्ते सर्वोच्च सिविल मकाम दोमी अबर तो के कोता हेल्थ और एजुकेशन है आई सरा माचों के पेसरा एक तकरीबन 5-20 मिनट नेम घंटे एक तकरीरी को आटे तो कम मुशाहिदा नहाते भले पदा हम मुंशी तरह गोश गुजार बिताएंगे मानी मकसद ये नहीं कि माँ ये गप्पा की जनगांव खुदा न खास्ता माँ यकिया दलाजरिया भी करनी या यकियारा माँ गलत साबित भी करनी मांचों के अवामी नुमाइंदों और अल्लाह ताला जिससे मना दो से रंधा मौका दाता और माँ बायदेशें कि वो दोस्तों से बुजुर्ग नो दीमा बरें और माँ हर वादा कोशिश में को था कि कसी अगर मनी सियासी पेजाएं या मनी सियासी पेजा नहीं
ما ahana buzirun dima berain o diga تنقید برائے تنقید یا مخالفت برائے مخالفت ار رزلٹ ہچ درنیتے نما ہے گپانو تقریری بکنی بلکہ چار ہنچیں گب جنین بلکہ بعض مرد میں چاپوں بجا بلے چونکہ تو کہ مسائلہ نسرا ار وحدہ کائے نندے گپ کنے گوڑا تو کلکولیشن کنے گوڑا سیاست تو کا ار وحدہ 2+2 is not equal to 4 بلے مسائلہ نہیں حل کرنے کے واسطہ ار وحدہ 2+2 is equal to 4 اگر ایجوکیشن سیکٹر پروڈکٹیو نہیں اور رزلٹ دیا گا نہیں اور من بگوشیں کہ جی رزلٹ دیا گا ہیں ہم من کے اللہ مناسب نہیں میں گا پارو جائے ایجوکیشن سیکٹر ہے تو کا مزانی جنجالی مزانی خرافاتی تی گپا ممنی کہ بلڈنگ جوڑ کنک اسکول اپ گریڈ کنک النظام شرنبی ایک اپنا کہ معاہدہ جب ان کا پیسر ہو چرتی آگا پیسر ایک اپارا منگوشت یا ہیلتھ سیکٹر یہ جنجال و مسئلہ ہستا آوت جاگا ہستا بلے یا گپی منتر گوش گزار کنی اور ماں ایز مائنڈ سیٹا بالکل نیت کرتا ہوں کہ ماں وطی دا سیاسی اما افادیات یا وطی جوستے ہیں کارکردگی عوام دیما بیان بھی کنی بلے چونکہ ماں لاحتیں کہ اپنو ضرور جنی یا کیشے کہ ماں ایک اولی رندہ کیمپیے بوتو ادا صرف یک گرلز ہائی اسکولی استا آہن سلوہ چمّا چی رند کوش کے گرلز اور بوائز دوئے ماہ ہائی کو تا مرچی کلاسز جا شروع بیٹا گرلز اسکول ماہ ہائی کو بیٹے کورے پشتا پدا ہائی بود بوائز ہائی بود چیب اپ گریڈ بو میناز گرلز اسکول ہائی کو گلیے اسکول پرائمریا اور مڈل کو مڈل چی پدا ہائی کو گردا کر ہائی کو اور مرچی ماہی گپا نگوشن کے 100% رزلٹ آ گئے تو بولے دے جو لٹریسی ریٹ ہے 100% بھتا بلے اما انفراسٹرکچر ہے جن شتاو سر بھتا جہاں تک بچہ ڈیولپمنٹ ہے گپ ہے تو اگر یہ سٹینڈرڈ تو برو اپلائی بکنے یورپا امریکہ گلفا یا پیورلی ویلفیئر اسٹیٹ آہاں دیکھا جنجال نہیں آہاں جستے ہیں اکانومی ہمیں چو باز ہیں مخلوق ویل آف ہیں ہر کسی کسی کا ذرہ وگائیں آؤ دہاں کو تو میں نے تو شکر من گپ کنی ہمیں سیاست دانا کہاں بلکہ شما ٹیویاں چارتا یا کی دوہمی یا جستے ہیں الزام جنا یا کی دوہمی یا جستے ہیں کارکردگیا حوالے کے دیوان نگیٹ کرنا بیان کرنا بلے ماں اولی سرا کے اکنالج کو ماں کے کو اولی سرا کے اکنالج کو ماں جستے ہیں پرائیویٹ ادارانا اکنالج کو ماں یا بار نکو کہ مرچی ڈگری کالجی دا بستا اور پرنسپلی لگ گتا وہ آج وستے ونڈو وانی نگائیں دومی ماہ یا بار نکو کہ ادا اسکول نبوتا ہو تقریباً آلموسٹ ہر میتے کا اسکول اپ گریڈ ہوتا جہاں تک ہیلتھ سیکٹر کا پہ ہیلتھ سیکٹر ماں پیسرا ہو میں عرض کو کہ یک نوکی آئیڈیا ہے ماں درگب تک ماں کوشش کرنے گائیں کہ یک دیکھا ہاسپٹلی ماں بیلٹ بکنے اور ادارہ چونکہ فور سیک آف یور ڈسکشن ادارہ بچہ تو کہ جوڑ کرنے آئی چار مین ریکوائرمنٹ ہیں یک کی آئی گورننس ماڈل دومی آئی فائنینشل ریسورسز سیمی ہیومن ریسورسز چارمی انفراسٹرکچر یہ چاریں کے تو جوڑ کو تھا یک شرعی ادارے جوڑ دی پر کا انو ماں اسکولی کے جوڑ کو تھا بلکہ تو عشق ہوتا تھا کشا بندک وہ گائیں اور نشتہ پرنسپل ہیں ماں یہ چاریں پیرامیٹرز اپلائی کو تھا اولی سرا بورڈ آف ڈائریکٹری اڈ کو تھا کمشنر سر پر آئیا پدا ریسورس بندوبست کو تھا 5 کروڑ روپی زرگب تھا آنا سیڈ منی جمع کو تھا سیمی 10 کروڑ ریکرنگ بجٹ گپ تھا سیمی ہیومن ریسورس کمشنر آچے پرائیویٹ مارکیٹرز ہوتا 4 انو ٹیچر برتی بودتا یا کلر کی من نامانش نزانی پرنسپل نشتا ای مرد کے اتکا ماں ای مرد سفارش نہ کوتا اور نہ ای مردہ منا ٹیلیفون کوتا کہ منی سفارش دیتا ہمارو چاہ کہ مرد کوالیفائی ہوتا نو میں معلوم ہوتا ہوں کہ مرد جو کوالیفائی ہوتا من ٹیلیفون کوتا مبارک باد داتا
जोस्ती का इलाके मर्द अच्छा इश्या चियाट के इंफ्रास्ट्रक्चर कशा जोड़ बुगा विद इन 2 months तो बर बेचारे एक बलाएं बिल्डिंग की स्ट्रक्चर जोड़ बुगा अमी निजामा मा अप्लाई करना हेल्थ नौकरी के हॉस्पिटल वास्ता बल्कि तो जो बेका बहराम साहिबा एक इंजीनियरिंग में लाहौर अरादा था आशोता उदा नूरलमिन मेंगल साहब में संगते सेक्रेटरी होम है उदय आरा मंगुश्ता आई तो सोता एक पीसी1 तकरीबन मर्ची या बांदा दोस्ते जोड़ देते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर है एक टीम मंगुश्ता में बरी असेंबलिया मंजूरी कराएनी और 2 से मॉडल चला गया हाँ बलूचिस्तान यकी नवाब गौजबख्श रईसानी हॉस्पिटल दोमी ओमानी के पसनी ओमानी ग्रांट हॉस्पिटल सेमी जीडी हॉस्पिटल हमें मॉडल तो आई इंशाल्लाह मा ई मॉडल कारी इशारा मान जो इम्प्लीमेंट कराएनी इशारा जो आई के जो अच्छी डॉक्टर्स हैं पैरामेडिक्स हैं और बाकी मामला था आज प्राइवेट मार्केट अजूरा अंचो के माँ टीचर ही शुमा तो टीचर है बल्कि थी तनख्वाह 4,000 है 5,000 है बोले माँ ये स्कूल है टीचर है तनख्वाह 1.5 लाख होता हमें रंगा ये हॉस्पिटल है तनख्वाह मांचो बढ़ाए ना बेचा पर का मंबुशी खराब है तो शर रहे तो बुशे खराब है मंगुशी शर रहे इशारा नतीजा दरने आ मर्दमे के मनी हबरा गोशदारी आ बनी हबरा मन्नी आ के देखे के गप्पा गोशदारी अदोमी हबरा मन्नी भले बच्चे मारा शुमारा वती चीजानी बेहतरी हल करने वता रही फरता तो बिजली है गप जा मना वजह तो ये स्टूडेंट रिसर्चर ई निश्तगा कमिश्नर वानंदे मर्दमा दुनिया हा कुजा मुल्क का फ्री ऑफ कॉस्ट बिजली रसता शबाजश में देना कजा गया यक मुल्क की मन नाम कने पेजदार जा पिला मुल्क का ई वजह ई मुल्क फ्री ऑफ कॉस्ट बिजली दिया गए तो माँ बायदी अमी मुल्क के बड़ा मारा फ्री ऑफ कॉस्ट बिजली दी जहां तक वापड़ाई गलती है कसूरा मानु गेरेड स्टेशन ने मंजूर कराइन था जी मनी गोम पीडिया गब्बुता आगोशगाह के माँ टेंडर आगता डी पेपर अपलोड को था और अब बकोले आई माँ उसी कहान हो अब माँ एक अपिया तो का कारा शुरू करा गेरेड स्टेशन की बिकते आई तो का बाजे के मामला व हलमा बल यक मामले हल न भी आगप्पा महागा बूशी तो हम जब तक बेचा मर्दम बिलिंग स्टार्ट न करना और जब तक वापड़ा वती गलतियां वती केसको वती कमजोरियां नकशी बिजली मामला चली और यह गप्पे मानती बेचा वो हम्बल वो 10 बंदाना मान जोस्ते हैं वो मर्दमाना अंदाज या आई मां नफी कहीं कि पंजाब मुफ्ता कसा बिजली देगा नहीं पंजाब फैक्ट्री मुफ्ता बिजली से चलेगा ना अगर बल्कि बाजे मर्दमा निश्तगा गप्पा समझा कि पंजाब मुफ्ता रसगाएं सिंधा मुफ्ता रसगाएं गड्डिका मुल्क मुफ्ता रसगाएं पास बोलेदा जार गिरा तो बिजली बिचा माह का अन्न बुगुशी के माचना पात का रही बोलेदा बिजली शर्र भी आ एक मैकेनिज्म ही ग्रेड स्टेशन ही बीतते हैं और बाकी जहां तक बचा सड़क को रोड ईशानी गप्पा माँ गप्पारा एक इंजीनियर्स के माँ का उनके अफसर द्वारा निंदू का माँ शितु का न या गप्पे ज्यादा जनी न या गप्पे कम हो जनी ना माँ सेंटीमेंट कैश कनी ना माँ या के मुखालफत कनी दो न मन कनी अमा के फैक्ट्स अमा के फिगर हम दीमा अलबत्ता मर्दम सजेशन में दिया कि नशर इंतजामिया लाइन डिपार्टमेंट नश्ता सजेशन आने तो का अगर अमल न बू माँ कोशिश करें आना परसू कनी आना अमल करानी और माँ ही गप्पा इजबा न गुशी ना ही गप्पा माँ दीमा कनी कि माँ अगर मर्ची रोडे जोड़ बुता या बांदा रोजे जोड़ बुगाएं या जागे जो गर्ल्स कॉलेज जोड़ बुता या स्कूल जोड़ बुता या देमा अस्पताल जोड़ भी या स्कूल अपग्रेड बुता या बिजली एक्सटेंशन बुता ये मनी कमाल है बिल्कुल मनी कमाल है ये मनी फर्ज है और सियासतदान मंत्र गप्पे गुशी और नुमाइंदा हरची के बेका हाँ वामदार है पब्लिक हमें तस्वर का के ई मर्दारा मर्ची कच्चा मार असेंता माम बोलता मनी जुस्ते बदौलता शोता और मना डिलीवर बेकम बेदा मनी मसला हाल बेकम बेदा इंशाल्लाह ताला अगर पत हो गए तो मां बचा हो गप्पा गो तो मनी
کہ ماہو شوئے بڑی انسانیوں بازیں کمزوری بازیں نزوری بازیں کوتاہی منی تو کاستی پبلک کے تقریباً 1000-2000 مردم نشتا یہ میڈیا نشتا یہ مخلوق نشتا مانا ای گپے تو کا ایچ آر نہیں کہ ماں ای گپا ایکسپٹ بھی کرنی کہ جا حقی من تو کمزوری ہے بل ای گپا من ترہ گوشی ای گپا تو واتو کاؤنٹر چیک بکا نیت تو کا خرابی نہیں نیت تو کا فطور نہیں ماں ایک بلائی لمبا چوڑا جسٹیفیکیشن ہے پوری پبلک کے دیما بولے دا روڑے دا بلکہ شاید آٹی مت دا نہ آتے یک گپی ما چیر نہ دا یک کوتا ہی ما چیر نہ کو فرض کا کجا مردم ہے آ نلوٹی کی منی علاقہ روڈ شر بھی یا کجا مردم ہے آ نلوٹی منی علاقہ شر بھی فرض کا ماں کا ٹاؤن پروجیکٹ ہی آورتا 2 ارب گئے 5 ارب گئے 10 ارب گئے منی کمال انکنا اگر ماں 8 ارب روڈی منظور کو تھا تک چنا بغیر تا کہ تا سرکزیا تک آٹی کدار نشتا ای مرد کے وانا گئے ای مرد پیڑی نشتا بگوشی زیما پیری لوٹائیں تا کہ اف تاریخ تو اگر 5 تاریخ دیتا کہ تو کار نکو منتر تا نوکریہ کشی تو پیڑی شپا کشی دی پا دی منشتا ماں اف تاریخ ڈیڈ لائن داتا ماں ساری گپار نجت مناسب ہونا کہ مردمی نشتا بزرگی مردمی کماشی بلوچی عزتداری مردمی ماں انچو پبلک دی ماں دنیا بار بکنی بلے تو کہ چونکہ گوشت ماں مردارا گوشت وقت کنتا اور باندھ پوشی مرد رو کارا شروع جی اسی کے علاوہ یہ تی پروجیکٹ کار ایشانی سرکاری کار تو کا 1000 چنجا ماں یا بری پی سی ونی آؤ یک کربیے گا آما منظور کرائیں ایک بلینکٹ اپرولی دا جام کمال صاحب گوما نزدیک کا تنگی گوما نزدیک کے میں مسترین کماشیں واجہیں بلوچستان تو بلائیں حیثیت یستی وزیر اعلیٰ آئی منا تاوان کو تگار امی پی سی ونے تو کا دنیا ہے نقص درد کا پر کہ 2 کروڑ روپی کمپنسیشن ہے انوشا سروے کو تا کمپنسیشن کے ما پیمنٹ کو تا 18 کروڑا ٹھیک نو تو یک مردمیوں پاد نے ایگا پا نگوشی نہ ایڈمنسٹریشن ایگا پا جان کہ ماں پیمنٹ ہے تو کا یا جو اس سروے ہے تو کا ذرہ برابر ماں مداخلت ہوتا بازے مردم بودتا ہاں کسی ات کا آئی جنجالی بودتا ماں ات کا ایڈریس کو منگوشتا کی جنجالے حل کرنے بلے ماں ای نگوشتا کہ وجہ ای مرد پلانی ہے اشارہ ضربے دے ای مرد پلانی ہے اشارہ ضرمہ دے یا ای مرد جو اس منی ووٹر ہیں اسی ذرہ کاموں گی اشتر کا ای مردہ جو اس ایرندہ منا اوڑن داتا اسی ذرہ کاموں ماں ہمی گپے تصورہ کنی وہ ای گپ منی صرف فرض ہیں لازم ہیں کہ منی برداشت ای چا 500 صدی مردماں چا 2000 مردماں منی برداشت گشتر بھی ماں تب وہ نمائن دومی گپ ماں ہگا من زانی کی سیاست بنا 500 سال ہیں 500 ٹرم ہیں ماں ادارہ رہو گا ہوں اور مختلف وزارت ماں کو تھا اور مرچی ماں نگوشی کے معاہدات کا گو یہ محلوکارہ دورتات کو ماں وطیرہ تختیہ جنگا منا چیف منسٹر صاحب گوشگا کہ من کائیں گو ماں 2 روز پیسے پجگورا تھا من کائیں گو نو ماں اسکول افتتاح کنی ماں پتہ مشورہ کو ماں یہ حالت کو تو ماں کمشنر صاحب گوشا کہ اسکول افتتاح کرنا ماں اسکول افتتاح کرنا ای وجہ ہے کہ ماں یہ پروگرام آرہا یک سیاسی رنگی دیکھ نلوٹی کہ ماں شتگوں ادا ماں وطی اسکولر افتتاح کو تھا وطی پروجیکٹانا افتتاح کو تھا مردمانا لوٹتا ماں یارا سیاسی رنگی بدیں اگر منہ یہ کار کرنے کی بودتے ماں ترہ دی دوران دا ٹیلیفون نہ کو ماں میر انور صاحب فون نہ کو ماں ہمیں لوٹے کہ تو بیائے تو تی گپم بجنے مردم گپانا عشق بکنا من پتہ کن دلیل گپے جواب دے من ترہ ہما عبارہ بکنی اور ماں باز وشو من تو منی برات ہے منی کسے اور منا ووٹ ہونے داتا منی امراداری بودتا ایرن دی شاید ما شما اوارڈ نزدیک نہ بودتے بل دیما ہوئی امیدہ کشے کہ ماں ایک جگہ پہ ایگا منی واسطہ چی بلائیں پرابلم ہی نہیں اور انشاءاللہ تعالی تھی کہ گپا کمیٹی ہے مائیں گپا ایگری کنی ڈی سی صاحب ایجوکیشن کمیٹی آپ بنا دیں اس میں پرائیویٹ اسکول اونرز کو بھی ڈالیں ممتاز کو بھی ڈالیں اس کی سربراہی آپ خود کریں آپ ہر مہینے میں آ کے وزٹ کریں جہاں جہاں پہ بھی اسکولوں کا مسئلے مسائل ہیں خود اس کو حل کریں یہ بڑی اچھی تجویز تھی تو میرا خیال ہے کہ میری ان باتوں سے آپ مطمئن ہیں ان کا تھوڑا بہت دھکا چاہیے ہوگا گورنمنٹ کو تو وہ ان سے بھی ہم گزارش کریں گے ہم خود بھی اپنے لیول پہ لگے ہوئے ہیں تو یہ اس پہ واقعی اس چیز پہ ہمیں بڑا سیریس کام کرنا چاہیے اور اس پہ ہم کریں گے اور انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے بھی کہ ہم اس پہ کام کر رہے ہیں ہم اپنی کوشش اس پہ کر رہے ہیں یہ بات جو آپ نے کی کہ یہ جو صرف نشست نہیں ہوگی انشاءاللہ
ٹھیک ہے انسان کی اپنی لمیٹیشنز ہوتی ہیں, اپنے حدود ہوتے ہیں, ہو سکتا ہے ہم 100% نہ کر سکیں, ہم کوئی خلائی مخلوق نہیں ہے آپ کی طرح ہی ہم لوگ ہیں, بھائی ہیں ہم سارے, لیکن یہ شورٹی دیتا ہوں کہ 100 میں سے 80% ہم عمل درآمد کروا کے دکھائیں گے. جو چیزیں ہوں گی اس پہ بھی ہماری کوشش جاری رہے گی, یہ نہیں ہے کہ اس میں ہم ہتھیار ڈال دیں گے یا اس میں ہم کوئی حوصلہ ہاریں گے. آپ لوگوں کی مدد ریکوائرڈ ہوگی, آپ لوگوں کا سپورٹ ریکوائرڈ ہوگا. صرف آپ لوگوں نے بس ہمیں سینسٹائز بھی کرنا ہے, ہمیں بتانا بھی ہے, ہمیں جگانا بھی ہے. ظاہر سی بات ہے ہم بھی انسان ہیں, ہمارے افسر بھی سو جاتے ہیں کبھی کبھار, اور جو ہے وہ کام کو اس ذمہ داری کے ساتھ نہیں لیتے ہیں. تو آپ کا کام ہے بار بار ہمیں بتانا, کیونکہ آخر میں ہم آپ لوگوں کو ہی جواب دیں, ہم نے آپ لوگوں کو ہی جواب دینا ہے. تو اس میں آپ سے گزارش یہی ہوگی کہ ہمیں سینسٹائز کریں. باقی جو روڈ ٹو مارکیٹ ایکسیس ہے اس پہ بھی ظہور صاحب جو ہے اس پہ بہتر طریقے سے رسپونڈ کر سکیں گے, کیونکہ جو ڈیولپمنٹ کی چیزیں ہیں وہ ان کے مینڈیٹ میں آتی ہیں, اور یہی ایریا کے چونکہ فرزند ہے ان کو ایک ایک کونے کا بھی پتہ ہے, تو اس پہ زیادہ ڈیٹیل طریقے سے آپ کو بتا سکیں گے. لیکن جو ہمارے ہینڈ پہ ہوگا وہ انشاءاللہ ہم کریں گے, جو ایڈمنسٹریٹو سپورٹ ریکوائرڈ ہوگی. تیسرا آپ نے ایجوکیشن کو ہائی لائٹ کیا. واقعی ایجوکیشن, اگر ہماری نسلوں نے آگے جانا ہے تو ہم نے ایجوکیشن پہ کام کرنا ہے. یہ باقی چھوٹی موٹی چیزیں, چھوٹے موٹے پرابلم جو ہمارے لوگ فیس کرتے ہیں, اگر ہم اپنے لوگوں کو پراپر ایجوکیٹ کر سکیں, یہ پرابلم اپنے فطری طریقوں سے ختم ہو سکتے ہیں. کچھ مسئلوں میں جو ہے ٹائم لگ سکتا ہے, کچھ جلدی ہو سکتے ہیں, کچھ زیادہ ٹائم لگے گا, کچھ میں کم ٹائم لگے گا, لیکن ایجوکیشن ہوگا تو ہمارے چھوٹے موٹے مسائل سارے حل ہوں گے. ایجوکیشن کے حوالے سے میں بتا دوں, جو ہم جو کام کر رہے ہیں اس میں آپ کو بتا دوں, اس میں ظہور صاحب کے تعاون سے جو ہے گورنمنٹ نے ایک سمری اپروو کی ہے کہ ہمارے ابھی فار ایگزامپل ہمارے تقریباً پورے ڈسٹرکٹ میں, پورے ضلع میں ہمارے کوئی 80 کے قریب, 102 کے قریب ہمارے اسکول بند ہے. وہ اس لیے بند ہے کہ وہاں پہ ٹیچرز نہیں ہیں. کہیں پہ ایسے اسکول ہیں وہ تقریباً 85 بنتے ہیں جس میں صرف ایک ہی ٹیچر ہے. اب وہ ٹیچر وہ بیمار بھی پڑتا ہے, اس کی والدہ بھی فوت ہوتی ہے, والد بھی فوت ہوتا ہے, تو جب وہ بیمار ہوتا ہے یا فاتحے پہ بیٹھا ہوتا ہے تو اسکول بھی بند ہوتا ہے پیچھے سے, پیچھے کوئی اور ٹیچر نہیں ہوتا اس کو سنبھالنے والا. یہ بھی ہمارے لیے میجر پرابلم ہے. اس میں ظہور صاحب نے یہ کیا ہے کہ اس میں سمری اپروو کروا دی گورنمنٹ سے. اب گورنمنٹ نے جو ہے ضلع کی بنیاد پہ ڈی سی اور جو کنسرن ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ہے اس کو اختیار دیا ہے کہ جہاں جہاں پہ ٹیچر نہیں ہے, اسی یونین کونسل کے علاقے میں کوئی ایجوکیٹڈ آدمی ہو, جیسے ماسٹرز کیا ہو یا بی ایڈ کیا ہو, اس کو وہیں پہ انٹرویو لیں, اپنے آفس بلا کے وہیں پہ اس کو کاغذ دے دیں کہ بھائی یہ تمہاری نوکری ہے, جا کے اسکول میں کام کرنا شروع کر دیں. تو یہ پرابلم ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا. جو ایجوکیشن کا, جو ہمارے ٹیچرز نہیں ہوتے تھے یا اسکول بند ہوتے تھے اس وجہ سے کہ ٹیچر نہیں ہے, یا اسکول اس وجہ سے بند ہوتے تھے کہ سنگل ٹیچر ہے, وہ الحمدللہ وہ مسئلہ حل ہو گیا انشاءاللہ. اس کا ایڈ بھی دے دیا ہے ڈی سی پنجگور نے, تو دے دیا ہے, ڈی سی تربت کیچ نے بھی شاید دیا ہو یا دے دیں گے. تو وہ انشاءاللہ 2 ہفتے یا 2.5 ہفتے میں وہ سارا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا, اور یہاں پر ساری اپوائنٹمنٹ شروع ہو جائے گی. سارے اسکولس آپ لوگوں کے انشاءاللہ کھل جائیں گے. ہیلتھ, واقعی ہیلتھ کا بڑا جینین مسئلہ ہے. وہاں پہ جو اگین ہیلتھ کا بھی گورنمنٹ نے یہ سمری اپروو کر دی ہے کہ جہاں پہ ڈاکٹرز نہیں ہیں وہاں پہ کانٹریکٹ بیسس پہ ڈی سی اور ڈی ایچ او اس کو اپوائنٹ کرے. اختیار انہیں کا ہے, وہ اپوائنٹ کرے, اور جو کام نہیں کرتا اس کو ایک ہی لیٹر کے ساتھ فارغ بھی کر سکتا ہے. پہلے تو اگر کوئی سرکاری ملازم ہوتا تو جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں تھا اس کو تو فارغ کرتے کرتے جو ہے 5 سال بھی لگ جاتے تھے, وہ فارغ بھی نہیں ہوتا تھا. اب یہ ہے کانٹریکٹ بنیادوں پہ ڈاکٹر ہوں گے, جو کام کرے گا, جو ہیلتھ فیسلٹی چلائے گا اس کو تنخواہ ملے گی, وہ نوکری کر سکے گا. جو نہیں کرتا, ایک دن بھی وہ غیر حاضری کرتا ہے, وہ نوکری سے فارغ ہوگا. تو یہ بھی گورنمنٹ نے اس کو ضلع بنیاد پہ اس کے پاورز دے دیے ہیں. تو ڈاکٹرز اور جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے اس کا انشاءاللہ مسئلہ نہیں ہوگا. جہاں تک لیب ایکوپمنٹ کی بات ہے, اگین صرف لیب ایکوپمنٹ نہیں ہے, اس میں ادویات کا بھی ہماری شدید کمی ہوتی ہے, ڈیفیشنسی ہوتی ہے. تو اس میں اگین ظہور صاحب سے ہماری ریکویسٹ ہوگی کہ جو ہمارے ایکوپمنٹس یہاں پہ ہم اپنے لیول پہ بھی سیکٹری ہیلتھ سے ٹیک اپ کریں گے, لیکن ظاہر سی بات ہے اگین اس میں فنڈز ریکوائرڈ ہوں گے, اس میں پروکیورمنٹ ریکوائرڈ ہوگا. اس میں ظہور صاحب سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ جو بیسک, جس طرح بھائی نے بتایا کہ بیسک جو ہمارے ٹیسٹنگ ایکوپمنٹس ہیں, سی بی سی مشینز ہو گئے ہیں, اس کے علاوہ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, ہمارے پاس بیسک ایکس ریز نہیں ہے, یہ کچھ ایکوپمنٹس یہاں پہ اویلیبل ہو. چلیں بی ایچ یوز میں نہ ہو, کم سے کم آر ایس سی میں یہاں پہ اویلیبل ہو یہ ساری چیزیں, تاکہ جو بیسک ٹیسٹ ہے, جو امیڈیٹ ہیلتھ ریلیف ہے سر, وہ لوگوں کو مل سکے. باقی یہاں پہ میڈیسنس کی بھی بڑی شارٹیج رہتی ہے. ہم نے بارہا گورنمنٹ کے ساتھ یہ چیز ٹیک اپ کی ہے کہ بھائی یہاں پہ لوگوں کے پاس ادویات نہیں ہیں, یہاں پہ پرابلمز آ رہے ہیں.
لیکن اگین وہ آپ کو پتہ ہے سر جس طرح بیوروکریٹک چینل میں چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، تو اس میں ابھی میری بھی اپنی پرسنل ریکویسٹ ہے کہ میڈیسن کی شارٹیج سر یہاں پہ بہت زیادہ ہے، یہ اس کو کائنڈلی اگر اس کو ٹیک اپ کر سکے. الیکٹریسٹی کا ظہور صاحب نے اگین بڑا ایک میجر اسٹیپ لیا ہے، وہ ظہور صاحب خود اس کو ایکسپلین کریں گے. یہاں پہ فیڈر وغیرہ منظور کروایا ہے، فیڈر لانچ ہو رہا ہے، وہ انشاءاللہ یہ خود آپ کو ڈیٹیل میں ظہور صاحب آپ کو بتا دیں گے. باقی جو ڈسٹی روڈز ہیں جو بھائی نے کہا کہ جس کی وجہ سے بیماریاں پھیلتی ہیں، یہ انشاءاللہ ایکسیئنس وغیرہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، پی ڈی وغیرہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہم انشور کریں گے کہ جب تک یہ روڈ نہیں بنتا اور جب تک یہ کچا رہے گا تب تک اس پہ پانی پھیلا جائے گا، اس میں پانی ہوگا، پانی کی آپاشی ہوگی تاکہ اس کا دھواں نہ اٹھے. تو ایکسین صاحبان، پی ڈی صاحبان یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، میری بات نوٹ بھی کر لیں اور اس کو آج سے ہی اس کو امپلیمنٹ کرانا شروع کر دیں. میرا خود اے سی یا تحصیلدار کا سیسٹریشن ہوگا، وہ خود آپ لوگوں کی یہ چیزیں مانیٹر کرے گا، یہ روڈز کہ آپ لوگ اس کی پراپر واٹرنگ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. یہ عوام میں مادتا کلی کچیری کو تربتا بلیدہ اس میں ڈیمانڈ ہوتا، میں یہ ڈیمانڈ اما کے صاحب اختیارانی گوش گزار ہوتا کہ عوام تربت عوام، بلیدہ عوام، دشت عوام اور مند عوام، تمپے عوام، اوشاب عوام، اس نے ڈیمانڈ ہمیشہ کہ جمعہ چھٹیاں بھی ختم پہ کریں اور میں 600 گاڑیاں پہ بڑھائے نے 800-1000 تک میں بڑھے کہ ڈیلی تک کے 800-1000 گاڑی میں بروا تاکہ میں ٹرن ہمارا سبب پورا بھی نہیں. تو شما آپ کو ہفتے چھٹیے یہ واقعی یہ اتکا پدامہ برزا چت کا کہ نو 6 روچہ چھٹی بھی 4 روچہ بارڈر چلی اور 4 روچہ 600 گاڑی روتے باقی 6 روچہ چھٹی بھی. انشاءاللہ تعالیٰ ایک گپا میں فوراً برزا انچوما ساریہ بھی گوشتا اور ساریہ بھی منع ایک جوست ہوتا موتی گپ جتا گا اور منی گپا شما اول سر پہ دے کہ میں چی جتا چی نہ جتا شما بارڈر کمیٹی والا مولانا صاحب وہ منی گمر آپتے تو کہیں باقی شما سنگت میں گمر آپتے تو کہاں اور آئیں وہ معلوم ہے کہ آئینی اش بنا اش ڈیمانڈ ہی بتا اش جائز ماہیر جو منی دستا بتا گا حل کرنے کی کوشش ہوتا گا اور بازی میں حل ہوتا گا. جہاں تک بلیک لسٹ کے گپیں یہ منع بھی درد ہستے اگر ایک کے گمر ناجائز بتا یہ طریقہ کار میں دک ہوتا آپ بہتے میں دفترہ ماں یہ کنسرٹ ادارے کے راہ دی آئیے کلیریفیکیشن بھی کہ ماں اسماعیل لگتے ہوں کہ ماں انہیں مردمی نہ ہوں بلکہ غلط فہمی چیزیں بتا آئیے نام فوراً کلیئر بھی دوبارہ یہ نوبت بھی کہتے ہیں ماں سلسطوں کو بھی کہتے ہیں. آئیے بعد شما کو کہ بارڈر چچیے کا ماں انشاءاللہ بورتا دوبارہ لکھی راہ دینے شما واسطہ باقی انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش کرنا ہوں کہ مائے ڈیٹ مائے تو کا شما لسٹ میں پبلش کی شما وقت برو ہے بزار پہ اولی 600 کا منی باری بو 601 کا چی 2007 منی باری بو پر ضرورت میں بھی شما نوبتیں تک کہ ایک آٹو نظام بھی چلی کہ کس طرح یہ گلا میں بھی کیا منی باری نیاد دیکھ نامی مانبو منی باری نیاد دیکھ نامی مانبو یہ حوالہ میں بارڈر کمیٹی کو میں رابطہ تو کہوں کہ اشار ایک آٹو اس طرح آرگے تو کا تقریباً مائے ڈیڑھ ماہ لگی تنہ بلیدار بھی پورے ڈسٹرکٹ آٹو اس طرح کہتے ہیں. آدھا کیوں کی باری وقت سرپت بھی تھی کہ منی باری قدیب پیدا کی لسٹ پبلک بھی تھی کسا تو کہ سیکرٹ نہ بھی تھی اور کسی کو پلشو ناجائز کر کے شکایت دیتے کہ منی نام ساجد پیدا کا منی نام رندہ آگ منی نام کشک بوتا منی نام غار بو دیکھے نامی اتکے نوبت تو کا ایش ماہ انشاءاللہ تعالیٰ ماہ ڈیڑھ ماہ تو کا دو ماہ تو کا من ٹائم پہ دیئے یہ پورے ڈسٹرکٹ کا ماہ آٹو سرکارگام کے لسٹہ بھی پبلک کرنے کا آ رہے کہ وہ بیزا منی نام کو جا ہی رہے منی کئی ویکلی کو جا کہتے ہیں. باقی چھٹیاں نہیں گپے ماں واجہ بھی نشتا ظہور صاحب بھی نشتا اور عوام اس میں ڈیمانڈ ہے انشاءاللہ تعالیٰ اسے کوئی اٹھا ہمارے سن پوائنٹ آنی سرا جو شما گبجت دیوان و مدن ہیں اولی سر ماں ہوتی میں چھٹیاں ایک پوائنٹ آنی موشی ماں کم بے ماں اور کمو بہتر بیتے اور انشاءاللہ تعالیٰ ماں گب جنگو کے دگے پوائنٹ پر بھی تاکہ ہمیں 600 گاڑی ہمیں گوزگاں یا کی سیاست ایک پاپ بگزی سیاست دا کا پاپ بگزی تاکہ کمو بوجھ کم بھی گاڑی والا نہیں چیز کم بھی اسے سر انشاءاللہ ماں گب جائیں اور اسے تو کا تنا ماں نہیں دومی سائڈ بھی انوالو ہے نا ایران بھی انوالو ہے نبانی ایران اسے سر ایگری کرنا کا انشاءاللہ تعالیٰ مشہر ماں مرزمانی کو میٹنگ ہی کرنا چارہ بنی کہ اسے سر ایران اچھی تحفظات ہستا ہے نہیں اس کی ماڈلنگ بھی ہوئی ہے لیکن انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو لیفٹ ہینڈ پہ مجھے پتہ ہے وہ جو کہہ رہا ہے وہ مجھے پتہ ہے لیفٹ ہینڈ پہ جو اپروچ ہے اس کی اتنی اسٹیپ سلوپ ہوگا کہ بڑا گاڑی تو اپنی جگہ اس میں دیکھیں ٹرننگ ریڈیس کا مسئلہ ہے اس میں اسٹیپ سلوپ ہے ٹیکنیکلی بتائیں لوگوں کو مطلب آج اونچا
भी एक जो ये टर्न बाजा ये इसमें एक हद तक मैं एग्री करता हूँ लोगों का कि इनकी जो टर्निंग रेडियस है वो मैंने उसके मॉडलिंग भी करवाया था, कंप्यूटर मॉडलिंग भी करवाया था। ये चाहिए थोड़ा सा वाइट भी। उस वक्त मैंने कंसल्टेंट को भी कहा था कि इसको मजीद वाइट करेंगे ताकि जो लंबे ट्रॉलर हैं वो टर्न ले सकें। टर्निंग रेडियस बढ़ाना है और कुछ नहीं है। टर्निंग रेडियस अगर हम आज भी मैं कहूँ 2-3 ऐसे पोजीशन है जहाँ टर्निंग रेडियस बड़े ट्रक का मुश्किल होगा, तो उसमें बस वो टर्निंग रेडियस बढ़ाने, टर्निंग रेडियस अगर हम बढ़ा दें, वाइड करें उसको, तो वो बेहतर है। काम जब बंद हुआ इसी दौरान बदकिस्मती से जो है रेट इन्फ्लेशन इतनी ज़्यादा हो गई कि ठेकेदार के लिए काम करना बहुत मुश्किल हो गया था। जब मैंने चार्ज लिया तो सिचुएशन ये थी। फिर ज़हूर साहब ने मुझे ये टास्क दे दिया कि भाई आपने जो है इस प्रोजेक्ट को चलाना है। तो ज़ाहिर है बीइंग इंजीनियर हमने यही प्लानिंग की कि सबसे पहले इस प्रोजेक्ट की बीमारी को ढूंढा जाए कि प्रॉब्लम क्या है। तो बीमारी तो खैर हमने फाइंड आउट कर ली कि ये प्रॉब्लम जो है ना इन चीज़ों की वजह से है। इस वजह से फिर हमने फेज़ 2 को पहले पकड़ा, उसके PC1 को रिवाइज किया, उसको नए रेटों में ले आए, उस पे हम ग्राउंड पे आ गए। फेज़ 2 जब हम एग्जीक्यूट करना शुरू हमने किया तो फिर मैंने कहा कि नहीं, फेज़ 1 भी तो मतलब ये है कि वो एक मतलब अबंडेड स्कीम है। लोग मतलब अभी मेरे घर के सामने भी अगर कोई गाड़ी गुजरेगी तो वहाँ डस्ट में मैं परेशान होगा, तो जाहिर है यहाँ पे भी, ये भी मेरा घर है। तो उसको हमने मतलब स्ट्रीमलाइन करना शुरू कर दिया विद द हेल्प ऑफ ज़हूर साहब। तो उसको भी अभी हम एक स्टेज पर ले आए हैं। उसकी जो रेट एस्केलेशन थी, मैंने तो कोशिश ये की थी कि उसको भी नए रेट्स में लाया जाए ताकि चूँकि साल 2 साल का प्रोजेक्ट है तो ये मतलब ये कि फिर हमें आगे परेशानी ना हो। लेकिन चूँकि कुछ टेक्निकल मसाइल थे, अप्रूवल्स थे, तो उन्होंने हमें मतलब गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने हमें मतलब सपोर्ट ये किया कि उन्होंने कहा कि रेट्स वही होंगे, हम आपको एस्केलेशन देंगे। एस्केलेशन यानी कि जो मतलब ये उस हिसाब से जो हमारी एक मतलब टेक्निकल फार्मूला होती है, तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हम अप्रूव करके ले आए हैं। अभी कल परसों मंडे तक इंशाल्लाह ताला उसकी जो है ना वो फाइल पुटअप थी, वो एक फॉर्मल रिक्वायरमेंट होती है कि वो ACA साहब उसकी अप्रूवल देते हैं। फोरम ने पूरी अप्रूवल दे दी, मैं खुद वहीं पे था। अभी 2 महीने क्वेटा में इसी काम पे लगा हुआ था, तो वो हो गई है इंशाल्लाह। और जहाँ तक बात होती है प्रोजेक्ट चलाने की, उसमें सबसे बड़ा काम जो होता है वो पैसा ही करता है। ज़ाहिर पैसा अवेलेबल होगा तब जाके। ये मैं जो है ना मिनिस्टर साहब का मशकूर हूँ कि इस साल उन्होंने दोनों प्रोजेक्टों के लिए एक अच्छी खासी रकम मुख्तस की है। लेकिन देखिए, जहाँ हम लोग काम कर रहे हैं फील्ड पे, सिर्फ हमें अकेला ना छोड़ा जाए। काम जब होते हैं तो उसमें पब्लिक का बड़ा किरदार होता है। आज भी मेरे कॉन्ट्रैक्टर्स जो है ना डर रहे हैं। सबसे बड़ा जो मसला है सिक्योरिटी का, अगर पब्लिक सपोर्ट करेगा तो ये सिक्योरिटी का मसला भी हल हो जाएगा। ये इलाका हम सबका है, इसमें अगर कोई रोड बनेगा, अगर कल को कोई बात हो जाए तो ये रोड इधर ही पड़ा हुआ है, इसको कोई अपने साथ नहीं ले जाएगा। ये हमारी डेवलपमेंट है। तो मैं पब्लिक से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो कम से कम इतना हो कि अपने एरिया को, अगर मतलब ये है कि वो अपने हिसाब से प्रोटेक्ट करने की कोशिश करें। जहाँ तक हमारी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है या एडमिनिस्ट्रेशन है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, वो तो अपने एंड पे कर रहे हैं। लेकिन चूंकि काम फैला हुआ काम है, 10 किलोमीटर पे अभी जो है ना उसको संभालना, उसको करना, वो क्या करेगा, वो दुकानदार जो जहाँ पे बैठा हुआ है वो ज्यादा फाइंड आउट, अगर खुदा न खास्ता कोई जो है ना वहाँ पे ब्लास्ट करना चाहे, उस दुकानदार को जरूर पता होगा। तो इस तरह अगर हमें मतलब ये है कि हम सब इस पॉजिटिव सोच के साथ कि भाई हमने बुलेदा को बनाना है तो सब ने बनाना है, ये मेरी रिक्वेस्ट है। बाकी फेज 2 में माशाल्लाह हमारे पास जो है ना अच्छे ज़बरदस्त स्कीमात हैं, जैसे शहीद अयूब बुलेदी स्कूल है, इसमें तकरीबन 2 ब्रिजेस, एक ब्रिज यहाँ पे ये डम्बानी में है, एक यहाँ रेको में है और एक सुलो में है।
تو یہ مطلب یہ کہ اگر اسکیمات اللہ کرے سر، اللہ ہمیں کامیاب کرے، اگر یہ اسکیمات ہو گئے تو بلیدہ جو ہے نا انشاءاللہ تعالی یہ بلیدہ نہیں رہے گا. پھر جو ہے نا جب یہ روڈ بلیدہ روڈ بنے گا تو پھر مطلب یہ انٹرنل روڈز اور یہ چیزیں بڑی خوبصورت ہوں گی، ہم سب کی سہولیات ہیں. تو ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ پبلک بھی ہمیں سپورٹ کرے. اور انشاءاللہ تعالی میں پرسوں بھی آیا ہوں یہاں پہ، میں نے سیکیورٹی ایجنسی سے ملاقات بھی کی ہے. ہم اپنی طرف سے وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہمیں سپورٹ کی آپ سب کی ضرورت ہے. اور کمپنسیشن کا تھوڑا سا میں کر دوں کہ کمپنسیشن اصل میں لوگوں کو پھر یہ کہ مطلب آس ہو جاتی ہے کہ مطلب پلانے کو مل رہا ہے مجھے بھی ملنا چاہیے. کسی کے دکان کے سامنے اگر 20 فٹ ہے وہ کہتا ہے جی میرے دکان کے سامنے 20 فٹ ہے. کمپنسیشن سرکار کے اپنے رولز ہیں، وہ سول ایڈمنسٹریشن زیادہ آپ لوگوں کو بتا سکتا ہے. جس کا حق بنتا ہے، جس کو تکلیف ہوتی ہے، کمپنسیشن سرکار اس کو دیتی ہے. یہ نہیں ہے کہ ابھی ایک بہت بڑا میدان ہے وہاں پہ تو اس کو فائدہ ہے جس کی زمین ہے کہ ایک روڈ گزر رہا ہے. تو اب میں زیارت میں زمین کی شارٹیج ہے، وہاں لوگ مجھے محنت کرتے تھے میرا باغ کاٹو یہاں روڈ بناؤ. یہاں پہ مطلب یہ کہ اس طرح کی ایکسپیکٹیشنز نہ رکھیں کہ جی ابھی بڑے میدان میں مجھے جو ہے نا کمپنسیشن ملے گی یا اس طرح نہیں ہے. کمپنسیشن جس کا حق ہے اسی کو ملے گا جو تکلیف میں ہے، مطلب جس کا پرابلم ہے. باقی انشاءاللہ تعالی ہم نے اپنے PC1 میں یہ کمپنسیشن بھی ساری اپروو کرائی ہے جو جینیون ہے. اور باقی پروجیکٹس ہیں انشاءاللہ یہ سارے جو ہے نا ابھی شروع ہو چکے ہیں. تقریباً ہمارے بریجز کی سوائل انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہو چکی ہے، اور ایک برج کے تو ہم نے گارڈرز کے سٹارٹرز بھی شروع کر دیے ہیں. ابھی انشاءاللہ نیکسٹ ویک کو ہمارے جو ہے نا 2 بریجز کی شاید پائلنگ کی اور ٹیسٹ پائل وغیرہ کی چیزیں آ جائیں گی. تو انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کے تعاون سے اور منسٹر صاحب کے تعاون سے ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ پروجیکٹ کو کامیاب کریں انشاءاللہ. جب تک میں لوکل یا علاقائی ٹیچر بابا دن بھی ٹیچر مجھے شوق نہ کرنا اسی واسطے کمشنر صاحب مشکل ڈی سی صاحب مشکل میں کنٹریکٹر صاحب ٹیچر بھرتی کرا اس طرح میں نام بھی داتا کو اسکول نام مانے بھی اشتہارات کو مانے کو. وہ باقی دو بھی الٹرنیٹ معاملہ فیصل صاحب گپا کے الٹرنیٹ ٹیچر واقعی معاملے گپتا آستے جاگے مجھے ایڈمٹ کرنے کہ بھلے اسی طرح میں کہہ رہا ہوں ہر جگہ ہمارا متبادل ریپلیسمنٹ رسا گا میں اس طرح انشاءاللہ کار کرنے گا. اس میں جلدی ختم کرنا یہ شرح چیزیں نہیں معافی جانا کہ شرح چیزیں نہیں بھلے جاگے میں مجبوریاں نظام رہا نا یا ٹیچر یہ بولے تو شوت نہ کہاں بیٹے مردم بیٹا شوت گن ڈیوٹی آپ ایشی میں ڈسکریج کرنا معاملات گاستا واقعی ماشاء وہ باقی دو ایشی کے شما شریف کمیٹی میں دفتر بچے شما یک روچی بھی نیت کرے شما انچو کونسلر ہے انچو مردم ہے یک روچ تو یک چکر یک چکر چلو بلے بیارے ماں ہنگام میں آفیس بچے ارچیش میں سجیشنی بھی ارچی پازیٹیو سجیشنی بھی ماں امپلیمنٹ کرنے کا تیار ارچی میں رہندا ہے ارچی کے میں گنجائش ہے باقی ارچی کے گھوما دستا نبی کو برزائی لکھا اچھا پوسٹ میں دستا پرکرن گوائی میکنزم یا اس طریقہ یا انو 2 سے نیچے نا پائپ لائن تو کہا ہے کہ SB کے ہمارا ٹیچر رہ سکا ہے 10-15-20 ٹیچر رسی شنچی بے واضح معاملات طلبہ. باقی جہاں تک SST آنی معاملات ہے تو اسکولوں میں گپاتے SST کمیشن اچھی کہاں کمیشن بچا آئی ہوتی طریقے کار ٹیسٹ مردم رواں کوالیفائی کرنا کہاں باں شاید اسی واسطے مشکل ہے علاقے مردم بازی کوالیفائی خود کرنا گا نہیں. باقی جہاں تک سائنس لیب آنی تو گپاتے میں نے خیال ہے آئی اسکول گشتے سائنس لیب است بدھ کا فنکشنل نہیں فنکشنل ہمیں وجہ چاہیے کہ سائنس ٹیچر میں کر بازی جاگا شارٹیج ہے چونکہ انو کنٹریکٹر ٹیچران کے گپاں دارگا یہ صرف JV ٹیچر ہیں EST اور JET ہیں نمبر ریکویسٹ کرنا ضرور صاحب گونتو بھی اور کمشنر صاحب ہے DC صاحب ہے ہمیں بڑا SST بھی لاتے کنٹریکٹر سر بدارے کو سائنس ٹیچر کا خاص کر جب بعضی اسکولوں میں SST سائنس آنے پر گشتر مسئلہ ہستے ہیں یہ معاملات کا وہاں منکلہ میں معاملات کو بہتر کہیں 2 سے پروجیکٹ ہے شنسر کار بول ہے کنٹریکٹ ٹیچر SB کے یہ دورہ کے کہاں میں معاملات انشاءاللہ کم بہتر با باقی سائنس لے اگر اچھا اسکول نہیں اس آئیں وہ پروپوزل بنائے نا وقتاً فوقتاً میں ڈپارٹمنٹل داد نا چونکہ نئے معاملات سارے کے ڈپارٹمنٹل معاملات چون سلو رہتے ہیں چون کار رہوں پینڈنگ رہتے پھر انشاءاللہ میں کوشش جاری ہے اور شمار میں ویلکم کرنا دوستانہ بیان میں آفس بچے نیندن نے مشورہ کرنے کجا وڑیا ایجوکیشن بہتری واسطے شما سلام مشورہ کرنے ماں حاضر ہر ٹیم
सूबाई वजीर मीर ज़हूर अहमद बुलेदी ने हल्के के लोगों को यकीन दिलाया कि तुर्बत टू बुलेदा रोड, बुलेदा मॉडल टाउन प्रोजेक्ट समेत दीगर तरक्याती स्कीमात तेज़ करके जल्द मुकम्मल कराएंगे और तालीम और सेहत के शोबे में भी लोग बेहतरी महसूस करेंगे। जरगे के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज जो जरगा का इनकाद हुआ, यहाँ के लोगों का जो है मैं शुक्रगुजार हूँ कि वो बड़ी तादाद में उन्होंने शिरकत की और इलाके के मसले मसाइल पर जो है वो सैर हासिल गुफ्तगू हुई। इसमें इलाकाई प्रोजेक्ट्स हैं, इलाके के रोज़गार के मसाइल हैं और भी दीगर मसाइल थे। तो इंशाअल्लाह ताला जो यहाँ के इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट्स हैं उनको हम जल्द कंप्लीट करेंगे। कुछ जो है रुकावटें हैं उनके लिए हम जो है मुतल्लिका अदारों के साथ बातचीत कर रहे हैं, वो रुकावटें भी दूर हो जाएंगी। सबसे पहले तो ये देखना होगा जो अमन व अमान को ख़राब करते हैं कि ये प्रोजेक्ट्स जो हैं किन के फ़ायदे के लिए हैं। यहाँ के लोगों को उनका फ़ायदा मिलेगा, उन्हीं के जो है अजीज़ वक़ारब को उसका फ़ायदा मिलेगा। तो इनको मारना, रुकावटें डालना या कॉन्ट्रैक्टर्स को जो है उनकी मशीनरियाँ जलाना, मज़दूरों को मारना, तो ये इंतहाई जो है काबिल मज़म्मत अमल है। तो इस पर जो है लोगों के साथ आज तफ़सीलन बातचीत हुई है। तो इंशाअल्लाह ताला हम किसी की जो है ख्वाहिश पे मुल्क की और अपने इलाके की तरक्की नहीं रोक सकते।